warahmatullahi wabarakatuh to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम एक बार फिर से मोहतरम मुश्ताक साहब का इस्तकबाल करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप में। उनसे मजीद मालूमात लेने के लिए अहमदी जमात के रिगार्डिंग वो हमें प्लीज आज यहाँ से बताना शुरू करें कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब के इंतकाल के बाद जो एक अंजुमन बनी थी 14 आदमियों की और उनके हेड नूरुद्दीन साहब बने थे, तो हमारी जानकारी में ये बात है कि ना तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने अपनी जिंदगी में कोई ऐसी बात कंपल्सरीली इम्पोस्ट की कि लोगों को ये चीज करनी ही करनी है, इतने चंदाएजात करने ही करने हैं और ये कंपल्शंस हैं दिस एंड दैट। और उसी तरह से हमारी जानकारी में ये बात है कि अगर गलत नहीं है कि नूरुद्दीन साहब ने अपनी हयात में, जो कि लगभग 6 साल वो रहे हैं उस कमेटी के हेड, उन्होंने कोई इस तरह का इम्पोजमेंट किए और ये कंपल्शंस लगाए कि ये किया और वो किया। तो आखिर उसके बाद ऐसी क्या वजूहात हुई कि सेकंड खलीफा ऑफ अहमदीज ने बहुत ज्यादा कंपल्शंस किए, तो वो किस बेस पे उन्होंने किए, किन किताबों के हवाले से किए, किसके हुक्मों से थे। तो मैं ये चाहता हूं कि अगर वहां से शुरुआत हो जाए तो बहुत अच्छा। जी अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई, मैं आपकी ही बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहना चाहूंगी कि चूंकि इंसान एक मुआशरे की शक्ल में रहता है और लिहाजा आपस में मिलजुल कर रहने के लिए उसे बेशक कुछ बुनियादी निज़ाम दरकार होता है जो सब पर यकसा लागू हो। मगर बात यह है कि इस्लाम की जो तहजीब और सकाफत है दीगर अदियान के मुकाबले में उसके पास एक मुनफरिद इम्तियाजी खसूसियात मौजूद हैं और उसने मुसलमानों को जिंदगी बसर करने का एक मुकम्मल निज़ाम अता किया है। उसके होते हुए जमात अहमदिया को एक नया निज़ाम तश्कील करने की जरूरत क्यों पेश आई? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं कल आपको अंजुमन के बारे में बता रहा था कि अंजुमन का क़याम 1905 में हुआ, जो आपने अभी भी फरमाया है कि वो 12-14 मेंबर्स की कमेटी थी, और इसके साथ ही उन्होंने एक रिसाला अल वसीयत भी लिखा और उसमें उन्होंने एक चंदा की तहरीक की जो कि चंदा वसीयत था। उसके लिए उन्होंने अपने ख्वाब की बिना पर एक बहश्ती मकबरा जो है ना वो बनाना चाहा या बनाया, जो भी था। उसके लिए इनके पास अपनी जमीन थी और जमीन उन्होंने अंजुमन को दे दी थी। उसके लिए सिर्फ 10% चंदा उन्होंने रखा था और मैक्सिमम 1/3 अगर जिसकी जितनी इस्तात है। उसके अलावा और कोई दूसरे चंदे नहीं थे। आपने फरमाया था कि जिसका जितना इस्तात हो, जो एक पैसा भी देना चाहे वो भी दे दे, बाकी लंगर खाने वगैरह के लिए तो चंदे चलते रहते थे। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी निज़ाम तो मिर्जा साहब ने दे दिया था, एक फ्रेमवर्क उन्होंने बना दिया था अपनी जिंदगी में। जब इनके गिर्द लोग पढ़े लिखे इकट्ठे हो गए थे और उनका काम खालिसतन ये तबलीग इस्लाम था और जो हमले हो रहे थे इस्लाम पर मुख्तलिफ मज़ाहिब की तरफ से, उनके लिए ये दफा तैयार कर रहे थे। तो इनके पास बड़े लिखे लोग आ गए। सबसे पहले हकीम नूरुद्दीन आए जो कि बहुत बड़े आलम हदीस थे, और उसके बाद मौलाना मोहम्मद अली भी 1900 में आ गए। फिर उसके साथ साथ ख्वाजा कमरुद्दीन आ गए और दूसरे सब। ये एक टीम बहुत अच्छी चल रही थी। और जब ये अंजुमन बनाई गई तो इन्होंने एक निज़ाम वसीयत भी बनाया, रिसाला अल वसीयत लिख के, और अपनी जाती जमीन वो अंजुमन को दी, उसको कब्रिस्तान बनाया। मैं उसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, वो बहिश्ती मकबरे की मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, बात लंबी हो जाएगी। बहरहाल उन्होंने उसके लिए तहरीक की थी कि उसके लिए चंदा वसीयत जिसकी शरह उन्होंने 10% रखी और मैक्सिमम 33% अपनी इस्तात के लिहाज से। उसके अलावा उन्होंने कहा कि जाहिर है तंजीम को रन करने के लिए, निज़ाम को रन के लिए कोई पैसा तो जरूरी होता है। तो उन्होंने कहा कि जिसकी कोई भी इस्तात है, जिसकी इस्तात एक पैसा है वो भी दे दे, लेकिन चंदा वसीयत वो जरूरी समझा गया। वो चंदा वसीयत एक तो वहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन होती थी जो मसीह मौद ने जो बनाई थी,
وہاں پراپرٹیز وغیرہ جو جماعت کے لیے اسکول تھے اور لنگر خانہ تھا اور دوسرے پروجیکٹس تھے ان پر استعمال ہوتا تھا. اور موسی جب فوت ہوتا تھا تو اس کا تمام حساب کتاب کر کے جو بھی جس نے وعدہ کیا ہوا تھا اپنی پراپرٹی کا بھی اپنی انکم کا بھی, تو اس کے ساتھ اس کا حساب کتاب کر کے اس کو وہیں دفنایا جاتا تھا. یہ جماعت چھوٹی تھی, یہ باہر نہیں نکلی تھی ابھی, تو اس لیے کوئی ایسی پریشانی نہیں تھی. لیکن انہوں نے ایک فیوچر کا پروجیکٹ بھی دے دیا تھا اسی میں کہ اگر کوئی شخص باہر قادیان سے باہر دور دراز علاقے میں فوت ہو جاتا ہے تو اس کو وقتی طور پر وہیں باکس میں بند کر کے اور اس کو امانتاً دفن کر دیا جائے کسی قبرستان میں. لیکن بعد میں وہاں سے نکال کے یہ قبرستان یہ باکس پوری طرح یہ سیل ہوا کرتا تھا, اور جب حالات حالات with permission of circumstances تو وہ وہاں لا کے ان کو دفن کر دیا جاتا تھا. تو یہ تھا ان کا نظام اور یہ چلتا رہا. اور اس نظام یہ جو انجمن تھی اس کے ہیڈ, اس کے صدر حکیم نور الدین تھے جیسے میں نے پہلے بھی کہا, اور سیکریٹری فائنانسز وہ تھے مولانا محمد علی, اور وزیر قانون, اس کو آپ وزیر قانون کہہ دیں یا جو بھی جن کے پاس قوانین کے مشاورت یعنی لیگل ایڈوائزر, وہ خواجہ کمال الدین تھے. اور یہ 14 ممبر کمیٹی یہ مرزا صاحب کی زندگی میں 2.5 سال چلی. اچھا 2.5 سال کے بعد 1908 میں 26 مئی 1908 جب مرزا صاحب کی وفات ہوئی تو اس وقت انجمن نے ٹیک اوور کر لیا. انجمن کو یہ ہدایت تھی کہ میرے بعد مل جل کر کام کرو. انجمن کو یہ ہدایت تھی کہ میرے بعد مل جل کر کام کرو اس وقت تک جب تک کوئی خدا آسمان سے دوسری قدرت کو نہ بھیج دے. تو بہرحال جب ان کی وفات کے بعد اس انجمن نے ٹیک اوور کر لیا تھا, اور انجمن نے متفقہ طور پر حکیم نور الدین کو اپنا صدر, جو کہ صدر انجمن احمدیہ تھے, اپنا صدر بنا دیا. صدر تو تھے ہی آلریڈی, یعنی ان کو اپنا ایک بطور ایک خلیفہ کے, بطور ایک ہیڈ کے انہوں نے کیا کہتے ہیں منتخب کر لیا تھا. جی اپنا سوال کیجئے, آپ کا کیا؟ محترم مشتاق صاحب, بہت ہی کامن سینس کی بات ہے کہ یہ جانکاری تو مجھے بھی ملی ہے, ہمارے پاس احمدیز ڈیلیگیشنز وغیرہ بھی آئے, ان سے بھی میری پرسنل بات چیت ہوئی تھی کہ اگر کسی نے وصیت کر دی تو جب تک وصیت کا پائی جماعت کو نہیں مل جاتی تو تب تک اجازت نہیں ہے بہشتی مقبرے میں دفنانے کی. اور جو آپ نے بھی اپنی آڈیوز میں کہا کہ اس کو امانتاً دفنا دیا جائے گا جہاں کہیں پہ بھی وہ ہے, تو کیا ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے یا یہ کہ 100 سال پہلے پتہ نہیں تھا کہ قبر میں دفنانے کے بعد باڈی ڈیکمپوز ہونا شروع ہو جاتی ہے, سڑنی گلنی شروع ہو جاتی ہے سر, کیڑے مکوڑے مٹی کھانا شروع کر دے گی, اور ظاہر سی بات ہے کہ 2-3 دن کے بعد بھی اگر قبر کو کھولا جائے تو تعفن پیدا ہو جاتا ہے, ناک پہ رومال رکھنا پڑتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ جتنے دن بھی وہاں پہ لگ گئے امانتاً جس کو لوگ کہتے ہیں, تو کیا وہ باڈی گلنی سڑنی شروع ہو نہیں گئی؟ کیا اس باڈی کی بے حرمتی نہیں ہے کہ جب 2-4-6 مہینے میں یا 1-2 سال میں ان کے پیسے ویسے نپٹے تب جا کے جو اجازت ملتی ہے؟ تو کیا ایک سڑی گلی لاش کی یہ بے حرمتی نہیں کہ پہلے کہیں اور دفناؤ پھر اس کو وہاں لے کے جاؤ؟ تو اس سے بیٹر کیا ہے, کیا انہیں احمدی لوگوں کو اتنا بھی یقین نہیں کہ جن لوگوں نے وصیت کر دی چلیے پیسہ بھی آ جائے گا, پراپرٹی آپ کے نام وصیت تو ہوئی گئی ہے, یہ بنیے والا حساب ہے کہ پہلے پیسہ پورا آئے گا تب ہم پورا تول کے دیں گے؟ کیا یہ اس جنازے کے ساتھ, لاش کے ساتھ, باڈی کے ساتھ بے حرمتی زیادتی نہیں ہے یا ہے؟ بتائیں. شکریہ. جی سر, میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس وقت چونکہ جماعت بہت چھوٹی تھی, 1905 میں بہت کم لوگ تھے, قادیان کی آبادی غالباً چند ہزار تھی, اور ان میں موسی بھی چند لوگ تھے جنہوں نے وصیت کروائی تھی. اور اس وقت جو قادیان کے لوکل لوگ تھے ان کو تو سیدھے اگر وہ موسی تھے تو دفن کر دیا جاتا تھا, لیکن اگر باہر سے تھے تو ان کو ایک
एयर टाइट टाइप ऑफ बॉक्स बनाया जाता, उसमें बॉडी को अच्छी तरह सिक्योर कर दिया जाता था। ऐसे नहीं होता था जैसे वो फिरौन किया करते थे, अपनी वो ममीज बनाया करते थे, ये बात नहीं थी। ये बड़ा यानी टेम्परेरी सा ये अरेंजमेंट था कि अगर मिसाल के तौर पे उस वक्त कुछ लोग लाहौर में फौत हो गए हैं, तो लाहौर से अगर एक रोज में यानी 1905 उस वक्त तो आम थी, तो लाहौर में जो फौत हुए उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, उनको तो वो अपनी बॉडी को ले आते थे। जैसे मिर्जा साहब फौत हुए तो उनको तो ओवरनाइट बॉडी ले आए उनकी, हाँ बेशक उस वक्त गर्मियां भी थी तो बर्फ वगैरह में लगा के जो भी, उनके लिए तो देयर वाज नो क्वेश्चन कि उनको टेम्परेरीली अमानतन दफन किया जाए। लेकिन बाज इतनी दूर होते थे जैसे दूसरे ममालिक में, अब दूसरे ममालिक में ये अहमदी हकीम नूरुद्दीन के जमाने में गए हैं, जैसे सबसे पहले जाने वाले ख्वाजा कमालुद्दीन थे। तो अगर वहां कोई फौत हो जाता तो उसको यही था कि जो जितने भी आपने वो क्या कहते हैं जो करने या कार्रवाई करनी है, उस वक्त तक बॉडी को एक बॉक्स में बंद कर दें। अगर ये हो सकता है कि उसको लाया जा सके तो ठीक, जैसे वहाँ मर्चुरी में भी रखो, उस जमाने में मुझे नहीं पता मर्चुरीज होती थी या नहीं, जैसे मिसाल के तौर पे लंदन में अगर कोई फौत होता था तो उसको वक्ती तौर पे वहीं दफना दिया जाता था बॉक्सेस में। आज भी ये जितने फौत होते हैं इनको बॉक्सेस में दफनाया जाता है और इन बेचारों को ये कहा जाता है कि हम तुम्हें अमानतन दफन कर देते हैं, हालांकि ये उनकी नफ्सियात से खेल रहे हैं। हाँ, किसने किसको निकालना है, उनके अपने खलीफा और उसके भाई और उनकी अम्मी और दूसरे खानदान, वो आज तक उस रब्बा के बहिश्ती मकबरे में दफन है। इनके खलीफा मिर्जा महमूद ने इनको ये वसीयत की थी कि मेरी बॉडी को और मेरी अम्मी की बॉडी को, मेरी अम्मा जान को कहा करते थे और दूसरे कि जब भी हालात ठीक हों इंडिया के साथ ये जस्ते खाकी वहां पहुंचाएंगे जाएंगे। बहरहाल उनको यहाँ दफना दिया गया। अच्छा, ये फौत हुए हैं खलीफा सानी फौत हुए हैं 1965 में। तो 1965 में इनको वहां बॉक्स में बंद करके दफनाया गया। और मैं आपको बड़ी दिलचस्प स्टोरी सुनाता हूं इसकी। ये बॉक्स उसी तरह सील्ड था और उस वक्त मिर्जा नासिर की खिलाफत के दौरान एक कमेटी बनी थी जो हर साल इनकी कब्र की जाके उनको खोल के उसके बॉक्स को पेंट किया जाता था, फिर बंद कर दिया जाता था। ये कई साल तक ये सिलसिला चलता रहा। फिर उसको, और ये काम रात को होता था पूरी जमात के सामने नहीं, एक छोटी सी कमेटी थी जिसमें गालिबन सुल्तान महमूद शाहिद थे और एक दो और अमूर आमा के एक आध बंदा था, जो भी थे, तो वो ये काम की निगरानी करते थे। और खलीफा भी रात को आया करता था मिर्जा नासिर कि मेरे वालिद की बॉडी सही है कि नहीं। बहरहाल वो बॉक्स को साफ सूफ करके उसको दोबारा पेंट करके और फिर बंद कर देते। और ये कई साल चलता रहा। अल्टीमेटली आस्ता आस्ता देखना लकड़ी भी तो गल जाती है, कहाँ तक क्राइम होती है। तो एक दफा ऐसा हुआ कि एक साल ऐसा हुआ कि उन्होंने रात को ये कब्र को खोदना था, यानी कि ओपन करना था। उस वक्त गालिबन ये एक दो जो साहब थे वहां गायब थे, वहां नहीं थे। सिर्फ वो जो गोरकन था, वह जो भी था आदमी जो उसका इंचार्ज था, वो अकेला काम कर रहा था। ऊपर से मिर्जा नासिर आ गए। तो मिर्जा नासिर आके देखा कि यहाँ तो बंदा ही कोई नहीं है, तो वो बड़े नाराज हुए कि बंदे कहाँ गए। उसके बाद उन्होंने बताया होगा कि पता नहीं कहाँ गए या नहीं आए। बहरहाल खैर वो आई गई हो गई और अगले दिन इनकी खिंचाई हो गई। लेकिन चूंकि बॉक्स गल चुका था, कहाँ तक इसको खोलते। ये फिर कई सालों के बाद उन्होंने ये खोदना बंद कर दिया था। अब वो बॉक्स आज भी वहां नीचे, तो अब तो वो
قبر بھی لیول ہو چکی ہے, اندر تو کچھ بھی نہیں, وہاں تو اب مٹی بھی نہیں ہوگی. تو سب سے پہلے انہوں نے جو وعدہ خلافی کی ہے اپنے خلفاء اور اس کے خاندان سے کی ہے کہ یہ ان کو نہیں لے جا سکے اور لے جا سکتے بھی نہیں ہیں. معلوم نہیں یہ کیا ان کے ذہنوں میں ہے, یہ نہیں جائیں گے, یہ بالکل نہیں جائیں گے. اور اب تو جب جماعت بڑی ہو جاتی ہے تو جہاں جہاں ہوتے ہیں ایک قبرستان یہ لے لیتے ہیں, وہی ان کو دفن کر دیتے ہیں, اور ان قبروں کو پھر کوئی نہیں اٹھاتا, کوئی نہیں اکھیڑتا, لیکن باکس میں بند کر دیتے ہیں. اب مرزا طاہر جب فوت ہوئے ہیں تو ان کو بھی باکس میں بند کر کے لندن میں بتایا جاتا ہے کہ امانتن دفن کیا ہوا ہے. حالانکہ ان کی باڈی جا سکتی تھی لندن سے, لیکن معلوم نہیں کہ کیا اس میں دو ممالک کے جو قوانین ہیں ان کو وہ فلفل کر سکے کہ نہیں. بہرحال ان کو بھی باکس میں بند کر کے وہ دفنا دیا گیا. جی کیا میں نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا؟ یعنی وہ باڈی زیادہ عرصہ نہیں ہو سکتی, رہ سکتی. ان کا مرزا محمود کی باڈی تو ختم ہو گئی, وہاں نیچے اب تو کچھ بھی نہیں ہے. اب یہ جناب وہ میں سمجھتا ہوں وہ خیالوں کی دنیا میں, یہ احمقوں کی دنیا میں ان کو کہتا ہوں. تو بہرحال یہ نظام چل رہا ہے, تو جو بھی مفتی جہاں بھی فوت ہوتا ہے اس کو وہیں دفنا دیتے ہیں. میرا ذاتی قبرستان یہاں میری فیملی کا, تو وہاں ہم نے موسیوں کو بھی دفنایا ہوا ہے. کیا حال ہے, ہم ان کو وہاں سے اکھاڑ کے قادیان میں لے جائیں گے. میرے اپنے دوست صالح جو کہ آپ بردر ان لا جس کو کہتے ہیں, بیوی کے دو بھائی, یعنی جن کو آپ جورو کے بھائی کہتے ہیں, وہ وہاں دفن ہیں. تو کیا وہ دونوں موسی تھے, تو کیا ہم ان کو اکھاڑ کے لے جائیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اگلا سوال آپ بتائیں جی. جی محترم مشتاق صاحب, میری ایک ہمبل ریکویسٹ ہے کہ نظام وصیت تو صرف مردوں سے ڈیل کرتا ہے, کیوں نہ پہلے نظام کے اس حصے پر بات کی جائے جو جیتے جاگتے زندہ انسانوں سے تعلق رکھتا ہے. استغفر اللہ, معاذ اللہ, بہت غلط سسٹم ہے سر, انسانیت کے خلاف سسٹم ہے, اور ایک جنازے کی بے حرمتی ہے, اور یہ بالکل غلط ہے. کم سے کم میں ایز اے نیوٹرل ایڈمن آف پیور ڈسکشن گروپ اس بات کو کنڈیم کرتا ہوں کہ ایک مسلمان کے جنازے کی اس طرح سے بے حرمتی کی جائے کہ اس نے اپنے بچوں کا حق مار کر اپنی اولاد کے حق میں سے وصیت کی, اور اس کے بعد اس کو سزا یہ ملے کہ اس کی باڈی کے ساتھ بے حرمتی کی گئے. اسے امانت کے طور پر امانتاً کہنے کے حساب سے اس کی لاش کو کہیں اور دفنانا پڑے. تو اگر ان لوگوں کو احمدیز لوگوں پہ اتنا بھی یقین نہیں, تو کیا احمدیز لوگوں کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ آخر وہ کس کو وصیت کر رہے ہیں, کس کو پراپرٹی دے رہے ہیں, اور قرآن شریف کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ قرآن شریف میں باقاعدہ احکامات لکھے ہوئے ہیں کہ بیٹے کا حصہ اتنا, بیٹی کا حصہ اتنا, اور بیوی کا اتنا حصہ, یا جو بھی معاملات ہیں. تو میں ایسے سسٹم کا کنڈیم کرتا ہوں, پرزور مذمت کرتا ہوں. مسلمان کے جنازے کی بے حرمتی ہے یہ. خدا سب کو ہدایت دے. شکریہ, جزاک اللہ. جی حکیم نور الدین کے زمانے تک یہی نظام چلتا رہا. اس میں کوئی نہ کوئی نئے چندے انٹروڈیوس کیے گئے, اور نہ کچھ اور کوئی دوسرے چندہ جات. کوئی کمپلسری چندے نہیں تھے سوائے نظام وصیت کے, وہ جو زندہ لوگوں کے لیے. اچھا, اس میں چونکہ انجمن میں زیادہ لوگ مرزا خاندان سے تھے, خلافت کے خاندان سے, تو ان کا نمبر زیادہ تھا. وہ 8 تھے, باہر کے لاہور سے وہ 6 تھے. تو ان کے آپس میں اختلافات شروع ہو گئے, اور اختلافات کی وجہ بھی پیسہ ہی تھی, کیونکہ پیسہ جو تھا وہ انجمن کے سپرد تھا. اس کے سیکریٹری لاہور جماعت کے مولانا محمد علی تھے, اور اس وقت تک حکیم نور الدین کے زمانے میں یہ بڑی دیانتداری سے یہ پیسے کا نظام چلتا رہا. جی ایسا ہے کہ میری خواہش تو یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ نظام جو زندوں کی لائف سے ڈیل کرتا ہے, زندہ لوگوں سے متعلق ہے, اس حصے پر بات کی جائے, کیونکہ وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. نظام وصیت تو محض اس کا حصہ ہے, لیکن ایون دین ایک دو سوال آ گئے ہیں. چونکہ ابھی اس پہ بات ہو رہی ہے, لہٰذا میں فارورڈ کر دیتی ہوں, لیکن اس کے بعد ہم پلٹ جائیں
دوسرے عام نظام کی طرف. السلام علیکم. اجالا میم اس سے ملک صاحب سے یہ بھی پوچھے کہ جب کوئی فوت ہوتا ہے تو میں نے سنا کہ جب کسی کو اس طرح دفناتے ہیں امانتن تو اس کا جنازہ خراب نہیں ہوتا کیونکہ وہ امانت ہوتی ہے, اس کو کوئی کیڑا بھی نہیں چھیڑتا, اور جب تک اس کو وہاں سے اٹھانا لیا جائے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ خراب ہو گیا؟ مطلب یہ تو ان لوگ کا فرق, یہ تو ہمیں تو یہی بتایا گیا آج تک کہ جو امانت ہوتی ہے اس کو کیڑا بھی نہیں چھیڑتا, اسے حساب کتاب بھی نہیں شروع ہوتا جب تک اسے اپنی جس جگہ پہنچانا نہ ہو وہاں تک نہ پہنچا دیں تو اس سے کوئی کیڑا مکوڑا نہیں کھاتا, اور نہ ہی وہ لاش گلتی سڑتی ہے. تو اگر ایسا ہے تو پھر مطلب وہ گل سڑ کیسے گیا؟ مطلب پھر تو یہ لوگوں کی نفسیات سے کھیلتے ہی ہیں واقعی. کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی کیڑا مکوڑا نہیں کھاتا, یہ تو نیچر ہے, وہ تو کھائے گا. پھر اس کا مطلب ہے جی تو جب نئی خلافت آئی, اچھا میں یہ بھی ایک دوسرا ٹاپک ہے لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ نئی خلافت جو تھی اس کو گریب کیا گیا. یہ جو آپ کل بتا رہی تھی کہ نصر الدین کے زمانے میں بھی یہ کوئی پرابلم ہو گیا تھا کہ ان کو کوئی اختلاف ہو گیا تھا اور انہوں نے 8 سوال پوچھے تھے میر اسحاق صاحب نے. اس میں یہی تھا کہ خلیفہ کا کیا رول ہے, پیسہ کون رکھے گا, خلیفہ کو کیا اختیار ہے کہ وہ اس انجمن کو توڑ دے یا جو کرے. تو اس کے بعد جب یہ حکیم نور الدین فوت ہوئے ہیں, انہوں نے اس سے پہلے وہاں انصار اللہ پارٹی بنائی تھی مرزا محمود نے, اور انصار اللہ پارٹی کا یہی کام تھا کہ جب خلیفہ فوت ہو تو یہ خلافت کو گریب کر لیا جائے. نہیں محترمہ, یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ باڈی خراب نہیں ہوتی. میں نے آپ کو یہی کہا ہے کہ ایک دفعہ اول تو یہ پریکٹیکیبل ہے ہی نہیں آج کل کے زمانے میں. اگر کوئی 7,000 میل دور پہ فوت ہوتا ہے اس کو قادیان لے کے جائیں, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ ان کو وہیں پر دفنا دیا جاتا ہے, وہ آپ اس کو پرماننٹ ہی کہہ دیں. تو انہوں نے ایسے بے شمار قبرستان موسیان وہ بنائے ہوئے ہیں, اس میں ان کو دفنا دیتے ہیں. تو پھر راٹننگ کا کوئی سوال ہی نہیں ہوتا, ان کا جنازہ پڑھایا جاتا ہے. جی بالکل, جنازہ پڑھانے کے بعد ان کو دفن کیا جاتا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جی وہ ان کو امانتاً دفن کیا جائے تو وہ ان پر جنازہ نہیں ہوتا. نماز جنازہ ہوتی ہے, بلکہ مجھے تو اپنے خیال نہیں, میں نے تو آج تک کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ جنازے کو اکھاڑ کے دوبارہ لے جائیں کہیں. تو اگر دوبارہ آپ ایکسیوم کریں تو اس وقت پھر دوبارہ جنازہ پڑھنا پڑتا ہے اور باکس کو لے جانا پڑتا ہے. وہ جی باڈی نے تو آخر کرنا ہی ہے, وہ تو زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتی. وہ پھر آج کل انہوں نے بڑا آسان سسٹم بنایا ہوا ہے کہ موسی مر گیا جو تھے اوتھے ہی انہوں دفناؤ, جان چھڑا لو, لیکن ان سے پیسے لے لو. وہ پیسے لے لیتے ہیں ورنہ وہ نماز جنازے نہیں پڑھاتے اور وارثان کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں. میرے گھر میں میرے اپنے عزیزان فوت ہوئے ہیں جو کہ موسی تھے, وہاں پر ان کا کوئی بقایا تھا. اب وہ بقایا یا تو پہلے ادا کریں یا اگر کوئی ارینجمنٹ کر بھی لیں تو ان کو ایک ٹائم لمٹ دینا ہوتا ہے. وہ میرے ایک بھتیجے تھے یا بھانجے تھے, وہ ان کی وفات ہوئی تو ان کی ایک دفعہ مسز نہیں فاتحہ پڑھنے, ان بدبختوں نے ان کو اندر جانے نہیں دیا کہ تمہارے میاں کے ذمہ 6,000 روپیہ تھے. وہ بیچارے ادھر ادھر سے پکڑ کے انہوں نے پیسہ دیا اور جا کے فاتحہ پڑھی. تو یہ بڑا ظالمانہ طریقہ ہے. جی محترمہ, آپ نے زندہ کے نظام کے متعلق بات کی ہے. اچھا, اس نظام کے لیے یہ نظام اس وقت شروع کیا گیا جب انجمن کو توڑ دیا گیا اور مرزا محمود ایک مطلق العنان خلیفہ بن گیا, سارے اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے. تو انہوں نے پھر کچھ تحریکیں شروع کی, جیسے تحریک جدید شروع کی. اس کے انہوں نے چندہ مقرر کیا اور کہا یہ تحریک جدید میں جو فنڈز ہوں گے وہ مساجد کے لیے اور پبلیکیشن کے لیے ہوں گے. اس کے علاوہ انہوں نے پھر آگے جا کے ایک اور وقف جدید اسکیم شروع کی. وہ بھی ان کے جو ملک سے باہر تھے, جو کیا کہتے ہیں مشن, ان کے لیے چندہ جات جاتے تھے.
اس کے بعد اور بے شمار نصرت جہاں فنڈ اور یتامہ فنڈ اور دلہنوں کے فنڈ اور مریم فنڈ، یہ شادی بیاہ کے وقت تھوڑا بہت شاید یہ مستحق لوگوں کو دے. اور آج کل تو سب سے بڑا جو فنڈ ان کا چل رہا ہے وہ تو ہیومینٹی فرسٹ ہے. اس میں تو یہ بے شمار پیسے لیتے ہیں لوگوں سے، اگرچہ اس کی کوئی شرح نہیں ہے، ان کی شرح نہیں ہے سوائے یہ جو طریقے جدید، وقف جدید، جلسہ سالانہ اور جلسہ میرے پاس تو لمبی لسٹ ہے اس کی. تو اس کے لیے 1% آف دا انکم، 1% آف دا انکم جو بھی ہے اس کے چندہ جاتے ہیں. یہ جلسہ سالانہ کے لیے ہوتے ہیں، یہ لنگر خانے کے لیے ہوتے ہیں، یہ مہمان خانے کے لیے ہوتے ہیں. تو وہ چندے وہاں استعمال ہوتے ہیں اور شاید آج بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ چندے کا حساب سیدھا خلیفے کے پاس ہوتا ہے. اب خلیفہ دیانتدار ہے تو خرچ کرے گا، نہیں دیانتدار تو پھر وہ خود بخود بھی کھا جائے گا، اس کو کوئی کویسچن نہیں کر سکتا. جبکہ انجمن میں یہ سیکٹری مال جو ہے وہ کویسچنیبل تھا، لوگ اس سے سوال پوچھتے تھے پیسہ کہاں گیا. جو یہ نظام بتایا مرزا محمود نے اپنے پیروکاروں کو جکڑا کیسے، میں آپ کو یہ بتاتا ہوں. یہ ایسے جکڑا، مرزا صاحب نے ایک کتاب لکھی تھی، اس کا نام تھا شان حق. انہوں نے ہندو کے جو کسٹمز تھے، جو لالے وغیرہ انہوں نے اپنے حلقے بنائے ہوئے تھے، اپنے سرکلز بنائے ہوئے تھے. اس میں یہ ان کو اپنے پیروکاروں کو جکڑ کے رکھتے تھے اپنے حلقے میں، اور ان کو دھمکیاں دیتے تھے کہ یہ تمہارا نظام ہے، اس میں سے آپ نے نکلنا نہیں ہے. وہ پنڈت ان کو کہتے تھے اگر تم نکل گئے ہم تم سے سارے تعلقات توڑ لیں گے، ہم تمہارے بیٹوں بیٹیوں کے رشتے نہیں کریں گے، ہم تمہارے ساتھ کسی قسم کے انسانی تعلقات نہیں رکھیں گے، تم کو دکانوں سے سودے بھی نہیں دیں گے، اور اگر تم مر گئے تو تمہاری چتا بھی نہیں چلوائیں گے. اور ایسے بے شمار ریسٹرکشن انہوں نے ایسی ریسٹرکشن جناب وہ لگا دی. مرزا محمود نے اس نظام کو کاپی کیا تو وہ لالے تو ڈرتے تھے، وہ ظاہر چھوڑ کے کہاں جائیں، تو وہیں تھر کام کے انہی کے ساتھ پھر جیسا بھی ہوتا تھا وہ گزارا کر لیتے تھے، ڈرتے تھے. آج امید ہے کہ انہوں نے بھی یہ رستے توڑ دیے ہوں گے، اب یہ ان سے نہیں ڈرتے ہوں گے لالوں سے، یہ پنڈتوں سے. تو ان کا ایگزیکٹلی اس کو کاپی کیا گیا، اور مرزا محمود نے کہا کہ یہ جماعت خدائی جماعت ہے، آپ نے اس میں رہ کر قربانیاں دینی ہیں. اور قربانیاں لینے کے لیے انہوں نے جو جماعت بنائی اس کے لیے اس کو کہا کہ آپ اس مشن کے لیے جو خالصۃ اسلامی مشن ہے اپنی جان، مال، اولاد، یہ خلافت کے لیے قربان کریں گے. انہوں نے خلافت کا نظام بنایا، اور خلافت ایک مطلق العنان بادشاہ تھا جو جیسے چاہتا تھا ویسے کرتا تھا. تو یہ نظام انہوں نے ٹائٹ کر دیا تھا. اب ظاہر ہے جو بھی کسی کی خلاف ورزی کرتا تھا اس نظام میں اس پر پابندیاں لگی ہوتی تھی، اس کو اخراج کی سزا، اس کو کوئی جرم ہو گیا، کوئی چوری جاری، ان کے اپنے سارے بے شمار اس نظام کے تحت ان کی امور عامہ تھی. ان کی وہ دوسرے جو جیسے وہ حکومتوں کے پاس جیسے پولیس ہوتی ہے وہ امور عامہ ہو گئی، اور دوسرے انتظامات میں جو بھی تھے تو وہ کرتے تھے. اس کی پاکٹس بنا دی انہوں نے رقبہ میں، اور اپنے ایریا میں وہ صدر بنا دیے. کوئی صدر ملہ بن گیا، کوئی خاتم، وہ کیا کہتے ہیں یہ تو ان کو پتا ہوگا. جی بالکل، یہ ایگزیکٹلی یہ اسی کی ہے، یہ نظام جو کاپی کی گئی. انہوں نے مرزا محمود نے کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنا مضبوط نظام ہے یہ لوگ کہیں جا بھی نہیں سکتے. یہ اگر ہم میں اتنی طاقت ہے کہ اگر ہمیں آج حکومت مل جائے، ہمارے پاس حکومت آ جائے تو پوری دنیا کو یہ اصلاح کر دے ایک دن میں. یہ پتہ نہیں کوئی جادو تھا بڑا، اس کے لیے انہوں نے بڑا سخت قسم کی سزائیں انٹروڈیوس کی. اور یہ پولیس کا جو وہاں کی پولیس کا تھا اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا تھا. قادیان میں بھی یہی حال تھا. یہ وہاں کی لوکل پولیس کو پیسے دے دیا کرتے تھے رشوت کے کہ جی ہمارے معاملات کے لیے ہمارے پاس انتظامیہ ہیں، آپ اس میں کوئی عمل دخل نہیں کریں گے، ہم خود ہینڈل کر لیں گے. جتنے سوشل مسائل ہیں، جھگڑے ہیں، قتل ہیں،
ये सब हम खुद सॉल्व कर लेंगे। तो ये था निजाम जिसमें इन्होंने हमें सबको जकड़ा। जहां पर इनका जोर चलता था उनको सजा देते थे, जहां जोर नहीं चलता था उनको देखते भी नहीं थे। इस निजाम में इन्होंने बड़े बड़े गुंडों को बड़े आला ओहदे दिए, अमीर बना दिए, कोई कायद बना दिए, कोई मुझे तो आप उनके नाम भूल गए, मुझे तो इनसे जान छुड़ाए हुए 15-20 साल हो गए, मुझे तो वो सारे भूल गए जो जो पोस्टें होती थी इनको देते थे। ये एक छोटी सी जमात हो ना, अगर सपोज 10 की जमात तो वहां 10 ओहदे होते हैं और सारे एक दूसरे को वाच करते हैं और डरते हैं यार वो जो है वो कायद और शिकायत कर देगा, वो दूसरा है जो सदर है वो हमारी हजूर को शिकायत कर देता। वो तो ये एग्जैक्टली वही लिया निजाम इन्होंने हिंदुओं से और कॉपी किया हिप्नोटिज्म को। तो मेरा ख्याल है कि ये शायद मैंने को जी, और कोई सवाल आपने पूछना हो तो पूछ लें। ये मैंने क्या कहते हैं मुख्तसरन इनका स्ट्रक्चर बना दिया, बता दिया कि इस तरह इन्होंने लोगों को जकड़ा हुआ है। आज तक ये डरते हैं। मिसाल के तौर पे मेरी 3 बेटियां हैं तो मैंने उनको शादी करनी है, मैं इनको चंदे नहीं दूंगा तो मेरी बेटियों की शादी नहीं होने देंगे, मैं मर जाऊंगा कि मेरे जनाजे नहीं पड़ेंगे, तो मैं मुझे और होगा काम तो ये कुछ नहीं करेंगे। क्यों? जब तक मैं इनको बाकायदा चंदे ना दूं। और इनमें यही है कि 3 महीने के बाद 3 महीने का बकायादार हो सकता है, उसके बाद आप पर पाबंदी लग जाती है। और जब तक आप सारा पिछला क्लियर नहीं करेंगे, बकायाजात नहीं देंगे, आप पर पाबंदी नहीं हटेगी। तो ये जालिमाना निजाम है, ये जालिमाना निजाम है। अगर कोई समझते हैं कि मैं गलत कह रहा हूं तो प्लीज ये मुझे मेरी दुरुस्ती करवा दें। जी एग्जैक्टली, आम आदमी के यहाँ कोई हकूक नहीं है जी, आम आदमी के पास कोई हकूक नहीं है। ये सारे हकूक मिर्जा खानदान के और जो इनके जो ओहदेदारान हैं, इन्होंने बड़े बड़े ओहदे अपने खानदान में रखे हुए हैं। जैसे खलीफे का जो बड़ा भाई है अमेरिका का अमीर, बहन है वो रब्बा में इनकी वो क्या है लजना की बहुत बड़ी सदर है, और इसी तरह वो अपातारा जो है वो भी कोई ना कोई होगी। और ये बड़े बड़े ओहदे इन्होंने अपने अपने लोगों को दिए हुए हैं जो कि इस निजाम में इनको टाइट रखते हैं, बाहर जाने नहीं देते। ताकि इनको दिखावे के लिए कहते हैं कि जो नमाज नहीं पढ़ने आएगा उसको भी हमने पाबंदी लगा देनी है। ये दिखावा है, ये सब दिखावा है। असल में इनको चाहिए पैसा। इन्होंने किसी ना किसी तरीके से आप लोगों की जेब को काटना है, आप पैसे लेने हैं। और इनका तो वारे न्यारे उस वक्त होते हैं। अब तो खैर माशाल्लाह हमारे बच्चे यहाँ बड़े अच्छा पढ़ गए हैं और बड़ा जो वेस्ट में आ गए हैं, ये तो बड़ी अच्छी कमाई हो रही है इनकी। और यही तो ये लोग चाहते थे, ये बच्चे अच्छा तालीम करें ले और अच्छी कमाई करें, उनसे हमें चंदा ज्यादा मिले, और अगर उनकी प्रॉपर्टी है तो फिर तो वारे नहीं आ रहे। लेकिन ज्यादातर जब से ये हुआ है ना, ये असाइलम सीकर आए हैं, असाइलम सीकर जो है वो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, क्योंकि ये हाई स्कूल भी नहीं करते। वो कहते हैं जी आप तुम्हें बाहर भेज दिया जाएगा, उन पे कुछ ना कुछ केस बना के या जो भी है उनका, तो उनको जर्मनी, कनाडा, अमेरिका आगे भेज देते हैं। या फिर वो जाहिर है जब वो पहले होंगे, जब फारग होंगे तो शैतान की चरखे ही होंगे, तो वो कुछ नहीं करते। वो उनको जो अलाउंस मिलता है जैसे कनाडा में मिलता है, जर्मनी, उसमें से ये 10% उनका ले, या 10% या फिर 1/16 जो कि चंदा आम है वो ले लेते हैं, और दूसरे चंदे वो भी बेचारे वो चंदे देते हैं। अगर ना दें तो इनको डराते हैं, हम तुम्हारा असाइलम कैंसिल करवा देंगे, हम तुम्हें डिपोर्ट करवा देंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तो ये बेचारे अब इनके पास कोई चारा नहीं होता कि उनके ये जो इनके मुंह बंद कर दें। और मुंह बंद कौन करवाता है? वो जो इनके ऊपर वो पहरेदार हैं, और ताकि वो खलीफे को फिर सारी कार्रवाई बताएं, खलीफे को अपनी परफॉर्मेंस बताएं, देखें जी हमारी जमात पूरे 100% चंदे दे रही है, और खलीफा भी खुश, ज़ाहिर है उसको माल मिल जाता है, उसको और क्या चाहिए। लेकिन अब मैंने देखा है, अब हमारे लोग वो भी होशियार हो गए जो बाहर आ गए हैं, लेकिन वो लोग नहीं जो क्या कहते हैं असाइलम सीकर हैं,
क्योंकि उनको तो ये धमकी दे के तुम्हारी ऐसी तैसी, नहीं दोगे तो तुम्हारा असाइलम भी कैंसिल। लेकिन जैसे मेरे बच्चों को कोई अब खतरा नहीं है, वो चाहे दे नहीं चाहते, they cannot do anything, they cannot even force them to pay, क्योंकि चंदा वॉलंटरी होता है, चंदा वॉलंटरी होता है, ना कि कंपल्सरी, ना कि जैसे ये कहते हैं इट इज कंपल्सरी एंड ऑब्लिगेटरी। देयर इज नो ऑब्लिगेटरी, ये फर्ज नहीं है। ऑब्लिगेशन मींस जैसे फर्ज नमाज है, फर्ज नमाज में सिर्फ जो रकातें फर्ज होती हैं वो पढ़ते हैं, बाकी सुन्नत आप मर्जी से पढ़ें, पढ़ लें, ठीक है, नहीं पढ़ते तो कोई बात नहीं। इसी तरह इन्होंने ये कॉपी किया है कि ऑब्लिगेटरी चंदे हैं तुम्हारी ऐसी तैसी, तुम हमें चंदा आम दोगे, या चंदा वसीयत दोगे, या जलसा सालाना दोगे, या तरीके जदीद दोगे, या जो। मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, 1984 से पाकिस्तान में कोई जलसा नहीं हुआ, लेकिन वो बेचारे आज तक पाकिस्तान रब्बा वाले चंदा जलसा सालाना ले रहे हैं। और वो चंदा कहाँ जाता है, इनसे पूछा जाए कि जी जब कभी को खुलेगा तो चंदा ये खा भी जाते हैं। दे आर मनी लॉन्ड्रर्स, ये सारा खलीफे को जाता है, खलीफा उनके मुंह में थोड़ी बहुत वो डाल देता है, जिसको मैं तो उसको हराम कहता हूँ। ये हराम या इनके मुंह बंद कर देता है, और उनके वहां बदमाश और गुंडे भी खड़े कर देता है, उनको सोटे मारते हैं, डंडे मारते हैं। तो बेचारे वो क्या करें, मजबूरन वो दे, उनके घर में खाने को नहीं होता, लेकिन इनको चंदा देना होता है। ये बात बड़ी ये पेनफुल सिचुएशन है, ये पेनफुल। मुझसे कई फैमिलियों ने राब्ता किया, बेचारों की हालत बहुत खराब थी। तो मैंने उनसे पूछा, भाई तुम तो जमात में हो, तुम जमात तो तुम्हें ये देती है, वाज़-औक़ात आपको राशन डाल देती है, आपको थोड़ी बहुत जो माली इमदाद कर देती है। पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, मुझे कादियान का मालूम नहीं है। दूसरे वो कहती हैं जी हमारे चंदे बाकायदा नहीं हैं, चंदे बाकायदा का हिसाब नहीं दे सकते, तो हमें ये कोई हक देते ही नहीं है। और मैंने फिर अपने तौर पे उनकी जो वहां से हेल्प कराई, वो मेडिकल करवाया या कोई जो भी करवाया, वो फिर हम करवाते हैं। ये बदबख्त उनको, अब इससे ज्यादा जालिम निजाम क्या होगा कि उनके घर में चूल्हा नहीं जलता, ये बदबख्त उनके घरों पे जाते हैं और हर महीने ये पूरा बिल लेके जाते हैं। अगर बकाया हो जाए तो कहते हैं तेरे जिम्मे अन्ना बकाया, जैसे ये कर्जदार हों जमात के, ये इतने बकाया हो गए, जब तक आपका बकाया नहीं आएगा उस वक्त तक आप ना हम मजीद कोई हेल्प नहीं कर सकेंगे। ये तो मैं समझता हूँ कुछ फैमिलियों के लिए, मैं समझता हूँ खुश आइंद बात हुई कि उन्होंने इस तरह अपने जो नौजवान लड़कों को किसी न किसी तरीके से बाहर भेज दिया। चले बाहर जाके थोड़ा बहुत तो कमा लेते हैं ना, मजदूरी भी करेंगे तो इतने पैसे कमा लेंगे कि अगर 25-30 पाउंड भी अपने घर भेज दें पीछे तो उनके लिए काफी है। तो वो इससे गुजारा हो रहा है, वरना ये तो किसी को फूटी कौड़ी नहीं देते, ये तो दमड़ी भी नहीं देते। इनकी तो कहते हैं दमड़ी चमड़ी जाए दमड़ी नहीं जाए, ये इस तरह के बंदे हैं जी। और कोई सवाल हो मौजूदा निज़ाम के बारे में तो मैं इंशाल्लाह वो भी बता दूंगा। मेरा ख्याल है कि मैंने आपको बता दिया कि इन्होंने इस निज़ाम के तहत वो मदरसे भी खोले हुए हैं। पाकिस्तान में मदरसे होते हैं तो यहाँ जामिया मुरब्बी बनाते हैं, ये उसके भी अखराजात हैं इनके। और मुरब्बी जो निकलते हैं, जो कि तिया ने बताया ही था कि हमें वो अय्याश किस्म से बिगड़े हुए शराब कबाब यहाँ जो रहते हैं वो तो सब कुछ करते हैं। तो 12 वो कहते हैं हमने वो जामिया चलानी है, फिर मस्जिदें हैं बड़ी बड़ी, उसके अखराजात हैं, और इधर के उधर के वो चंदे लेते रहते हैं, हियर फ्रॉम हियर एंड देयर। तो ये ऐसे इनका निज़ाम चल रहा है। ये कैसे सक्सेसफुल है? ये सक्सेसफुल इसलिए है कि इन्होंने लोगों को ब्रेन वॉश किया हुआ है कि आपने निज़ाम के खिलाफ कोई बात नहीं करनी, किसी दूसरे को कोई जमात के बारे में इंफॉर्मेशन तक नहीं देनी, ये जमात के मफाद में नहीं है। जी कोई और सवाल हो तो बता दीजिए जी। अगर कोई अभी तक कोई सवाल नहीं है तो मैं इसको कंटिन्यू रखता हूँ। 12 ये फिर लोगों को ये फिर क्या कहते हैं वो खुशखबरियां देते हैं, लोगों को बड़े सुहाने ख्वाब दिखाते हैं कि देखो कितनी तरक्कियात हो रही हैं, कितनी तरक्कियात हो रही हैं। ये किसकी वजह से, किसकी बरकत की वजह से? ये खिलाफत की बरकत है।
اور یہ ترقیات پہ ان سے پوچھا جائے تو بھائی کیا ترقیات ہو رہی ہیں ہمیں بھی تو بتاؤ. جیسے کل ہی ایک صاحب مجھ سے بات کر رہے تھے, میں ان کا نام نہیں لوں گا, کسی وقت انشاءاللہ میں دے بھی دوں گا. تو وہ کہہ رہے تھے دیکھیں ملک صاحب, دیکھیں ہمارے 220 ملکوں میں احمدیت پھیل گئی ہے. ہمارے انہوں نے اپنی بیتوں کا ذکر نہیں کیا لیکن میں نے بتا دیا بعد میں ان کا. دیکھیں ہماری 15,000 مساجد ہیں پوری دنیا میں. ہمارے 90 لینگویجز میں ہم نے قرآن مجید کے تراجم کیے ہیں اور بے شمار اوپر نیچے باقاعدہ کی ہوئی ہیں. تو لیکن میں نے جب ان سے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے کیے ہوں گے لیکن مجھے پتا ہے کہ کتنی مساجد ہیں آپ میں, لیکن مجھے اگر آپ جو 90 کیا کہتے ہیں تراجم 90 مختلف زبانوں میں, اس میں اگر ایک یا دو کاپیاں ہر ایک ترجمے کی مجھے بھجوا دیں, یعنی 90 means 180 بکس, تو میں اس کے سارے آپ کو پیسے بھی دے دوں گا. جی محترم مشتاق ملک صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ نے بہت اندر کی معلومات دی. سوال یہ ہے کہ جب کوئی شخص جماعت احمدیہ میں داخل ہوتا ہے تو اس کے سامنے جو چیز پیش کی جاتی ہے وہ مرزا صاحب کی 10 شرائط بیعت پر مشتمل ایک کاغذ ہوتا ہے, اور جس پر توبہ استغفار کے کلمات وغیرہ لکھے ہوتے ہیں. یعنی وہ استغفار کر کے اپنے پچھلے گناہوں سے تائب ہو کر اور 10 شرائط کے اوپر عمل کرنے کا وعدہ کر کے کہ جس حد تک ہو سکا کروں گا, وہ اس جماعت میں داخل ہوتا ہے. اس وقت اسے اس نظام کے اندر جانے کے بعد وہ کس جگہ جکڑا جائے گا, کس جبر کا شکار ہو جائے گا, اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. کیا اسے اس وقت بتایا جاتا ہے کہ آپ جس جماعت میں داخل ہو رہے ہو اس میں آپ کو اپنے بچوں کی شادیاں جماعت کی مرضی سے کرنی ہوں گی, اور آپ کو اپنے مال کا اتنا حصہ دینا ہوگا, اور آپ کو ہر چیز کے لیے خلیفہ وقت کی اجازت لینی ہوگی, اور آپ دوسرے لوگوں کا لٹریچر نہیں پڑھو گے, آپ دوسروں کی مساجد میں نہیں جا سکو گے, وغیرہ وغیرہ. یہ لوگوں کو اسی طرح ہی یہ بس وہ خیالی پلاؤ میں کہ جماعت کی ترقی ہو رہی ہے, دیکھو بڑھ رہے ہیں. آج بھی وہ مجھے کہہ رہے تھے دیکھیں نا کہ جو جتنی ترقیات ہو رہی ہیں یہ خلافت کی برکات سے تو ہیں. بھئی اچھی کیسی خلافت کی برکات سے ہیں. آپ یقین کیجئے میں نے ان کو آسٹن جماعت کی بھی مثال دی. میں نے کہا بھائی میں آج سے 40 سال پہلے 30 سال پہلے آیا تھا اور یہ جماعت ہمارے گھر سے شروع ہوئی تھی. اس میں نے سوائے 1 یا 2 کے جو امریکن ہیں جنہوں نے ہماری بیٹیوں سے شادیاں کی ہیں, ان میں وہ بھی بڑے کٹر قسم کے لوگ جو ان کے مسجد میں جاتے ہیں وہی ہیں. میں نے کوئی امریکی کوئی گورا ان کی احمدیت کو قبول کرتے نہیں دیکھا. وہی ہمارے دیسی لوگ, زیادہ ہم نے پنجابی, کیونکہ ہمارے جو مسیح مؤود یہ پنجابی تھے تو زیادہ پنجابی نبی ہمارا, اگر ان کا نبی یا میرا پہلے تھا اب نہیں ہے, کہ وہ اگر نبی پنجابی ہوگا تو ان کی امت بھی تو پنجابی ہوگی. جی زیادہ تر جو بیعتیں ہوتی ہیں وہ رشتوں کے چکر میں ہوتی ہیں. جیسے میں کینیڈا کی ایک مثال دیتا ہوں. وہاں کے ایک مولوی صاحب جو ان کے پاس ایک کوئی غیر احمدی آئے لڑکا نوجوان آیا تو ان کے پاس آ کے کہتا ہے کہ میں نے آپ کے جماعت کو جوائن کرنا ہے, مجھے بڑی اچھی لگی ہے, مجھے بڑا میں جاتا ہوں. ظاہر ہے ان کی دوستی ہو گئی ہوگی کسی احمدی لڑکی کے ساتھ. تو کہتے ہیں پہلے تو میں سنتا رہا ان کی بات, تو میں نے اس سے یہ سوال پوچھا صرف کہ which is the girl, کہ لڑکی کون سی ہے. تو وہ لڑکا ظاہر ہے اس کو لگ گیا پتا کہ اس کو پتا ہے کہ میں تو شادی کے لیے آیا ہوں. تو بہرحال کہتے ہیں جب اس طرح کوئی شادیاں ہوتی ہیں وہ اول تو یہاں امریکہ کینیڈا میں تو یہ تو آزادی ہے. یہ اگر شادیاں کریں گے خود بخود تو فیملی والے ان کو ویسے ہی کٹ آف کر دیں گے. اور یہاں ہمارے جو نوجوان ہیں, یہ جو ہمارے یہاں نوجوان براٹ اپ ہو رہے ہیں, ان کو تو ان کی پرواہ نہیں ہے. یہاں پر تو 18 سال کا بچہ ہو جاتا ہے وہ تو گھر سے نکل جاتا ہے, اپنی کمائی کرتا ہے, اس کو تو پرواہ نہیں ہے. تو زیادہ تر لوگ ایسے جو ہے نا کیا کہتے ہیں ایسے اس نظام سے تنگ ہیں.
لیکن جو बेचारे थोड़े से ओबीडियंट हो, जैसे मैं आपके सामने बड़ा ओबीडियंट हूँ तो मैं कहूँगा जी हाँ जी आपकी जमात बड़ी अच्छी है, मुझे ये बड़ा निज़ाम बड़ा अच्छा लगता है, आप नमाजें पढ़ाते हैं, ये करते हैं, फिर वो मुझे ये बैतनामा देंगे। अच्छा बैतनामा मैं पढ़ूंगा या नहीं पढ़ूंगा, मैंने तो लड़की से शादी करनी है, मैं साइन करके उनको दे दूंगा कि लीजिए जनाब, तो जी ये लड़का अहमदी हो गया। इसी तरह ये लड़कियां भी ऐसे अहमदी होती हैं, उनका भी इंटरेस्ट होता है, जो सुन्नी या दूसरे कह रहे हैं फैमिलियों से आती हैं, तो वो भी इसी तरह ही करती हैं। ये शादी मेनली ये शादी के चक्कर में। और दूसरा नंबर होता है वो पाकिस्तान इंडिया में जैसे इनको लालच देते हैं कि हमारे जो लड़के वहाँ हैं या हमारी जो लड़कियां वहाँ हैं उनके लिए हमें रिश्ते चाहिए होते हैं, तो वो शादी के चक्कर में इनके वालिदैन जो होते हैं, इनसे अगर किसी ने पाकिस्तान से अपनी दुल्हन मंगवानी है या किसी ने इंडिया से मंगवानी है, तो वहाँ के फिर वो मस्जिद से निज़ाम से कादियान में कांटेक्ट करेंगे या अमीर से कांटेक्ट करेंगे कि जी मेरा निकाह उनसे ये है या शादी करवा दें, या वो लड़की वहाँ आएगी या लड़का वहाँ आएगा, तो ये इस तरह निकाह वगैरह करवा के इनको भेज देते हैं। तो इस तरह से ये कुछ लोग अहमदी होते हैं। बाकी तबलीग इनको तो खुद नहीं पता कि इनकी किताबों में लिखा क्या है, ये बताएंगे क्या, ये क्या बताएंगे। तो बहरहाल ये जी ऐसे ही तबलीग होती है, उनको जकड़ लेते हैं, लेकिन जब वो देखते हैं जो थोड़े से सेटल हो जाते हैं, जब वो थोड़े से सेटल हो जाते हैं तो फिर वो ये जा हो जा, तो यही वो मौलवी साहब ने कहा ठीक है हम तुम्हारी शादी करा देंगे, तुमने 1 साल के बाद भाग जाना है हाँ होता भी यही है कि वो लड़की लड़का भाग जाते हैं अब उन्होंने कुछ यहाँ रिस्ट्रिक्शन लगा दी है। तो आप वो कहते हैं जी पहले तो आप जाके जज से जाके कोर्ट से जाके इसको रजिस्टर करवाएं। जैसे मैंने अपने बच्चों की शादियां की हैं, मेरे 2 बेटे और 2 बेटियां, उनकी हमने यहाँ कोर्ट में पहले रजिस्टर करवाया है, उसके बाद ये चाहें तो निकाह पढ़ दें। इन्होंने मेरी बेटी का निकाह पढ़ने से इनकार कर दिया क्योंकि लड़का सुन्नी था, और मेरे बेटे का वो निकाह पढ़ने से इनकार कर दिया कि वो लड़की भी सुन्नी थी, और आज भी माशाल्लाह बड़ा अच्छा चल रहा है। तो उसका जो है ना निकाह बार पढ़वाना पड़ गया क्योंकि उनको पता था कि इनका बाप पता था कि इनका बाप जो है ना, अगर हम इसकी बात ना मानी ये जाके दूसरे मस्जिद में जाएगा, वहां से इनका मौलवी पकड़ ले आएगा और मेरे 2 बच्चों के वहां मुफ्तियों ने निकाह पढ़ाए हैं, समझ गए ना। इनकी हमें जरूरत ही नहीं है, व्हाई डू वी नीड देम। मैंने तो अब जो मेरे 2 बच्चे हैं जो चंदा एक तो बस वो थोड़ा बहुत देता है, इनका यार बात सुनो, आप अगर तुमसे चंदा लेने आए ना तो उनको कहना कि मेरे अब्बा से लो, क्योंकि हम तो कोरोना में हमारा बिजनेस भी खराब हो गया है। जरा दूसरा जो छोटा है वो थोड़ा इनके साथ, क्योंकि उस पे अपनी माँ का बड़ा असर है, और माँ हमारी मेरी माँ नहीं सॉरी बच्चों की माँ जरा कट्टर सी है, स्ट्रिक्ट सी है, तो वो हो सकता है उससे कुछ पैसे निकलवा लेती हो कि जमात को खुश करने के लिए जमात उनको पे वो दे देती है। पता नहीं मेरी बीवी को लजना में क्या ओहदा मिला हुआ है, इसकी बहनों को क्या ओहदे मिले हुए हैं, मेरा बेटा ह्यूमैनिटी फर्स्ट में है, वो इस ओहदों को अपनी इज्जत समझते हैं। मैंने तो आपको अपने घर की मिसाल दे दी कि मैं तो इनसे वैसे ही दूर हूँ, लेकिन मैं अपने घर के फैसले इन पर नहीं डालता, मैं खुद करता हूँ। और मैंने इनको कहा कि मेरे बच्चों के फैसले में यू हैव नोबडी, और मैं जैसे करूंगा, मैं बाप हूँ। हाँ अगर 18 साल से ज्यादा मेरे बच्चे हैं तो इनको पूरा अख्तियार है, ये अपना मुझे राय बता दें, मैं इनका उसी तरह ही काम करूंगा जिस तरह ये बच्चे बताएंगे। तो भारत जी हमारा तो निजाम घर का बहुत अच्छा चल रहा है क्योंकि हम इनके वो मुलायत से बहुत दूर हैं। माशाल्लाह मैं बड़ा खुश हूँ, मेरे घर में कोई परेशानी नहीं है, मेरे बच्चे मुझसे मिलते हैं, दे आर वेरी हैप्पी, दे आर मैरिड लाइफ। मैं तो अब मेरा मतलब है अब तो मैं इतना बूढ़ा हो गया, मेरे तो टांगे भी कब्र में है, मुझे अब क्या करना है, लेकिन मेरे बच्चे दे आर ऑल वेल ऑफ। मुझे तो शायद पता नहीं सिवाय मेरे छोटे बेटे के और कोई मस्जिद में जाता भी है कि नहीं जी। मेरे बड़े बेटे का जिसने यहाँ की गोरी से शादी की, उसका निकाह पढ़ाने इनके जो मौलवी थे जो इनका प्रेसिडेंट था, उन्होंने भी इनकार कर दिया कि जी ये जो औरत है इसने तो जमात में आई नहीं, इसको तो इतने महीने यहाँ गुजारना था। तो
इसका उन्होंने निकाह पढ़ाने से इनकार कर दिया। तो फिर मेरा छोटा बेटा है, आज से 3-4 साल पहले की बात है, इसने अपने बड़े भाई का निकाह पढ़ाया। मैंने कहा अगर वो ना पढ़ाने दे मुझे बताना, मैं खुद पढ़ दूंगा, अगर मैं ना पढ़ सका मैं जाके दूसरे अहले सुन्नत वल जमात के जो मुफ्ती हैं उनको मैं अपने घर में लाऊंगा, तो तुम्हारा काम कर देंगे। तो कोई बात नहीं है, हमें तो कोई ऐसी हम कोई इनका कोई डर नहीं है। और मेरे घर में इनके वो अख्तियारात नहीं चलते, वो मेरे घर के सामने आ भी नहीं सकते। मैंने पाबंदी लगाई हुई है, खबरदार कोई मौलवी इस घर के इहाता में भी आए। जी मोहतरम मुश्ताक साहब, बहुत शुक्रिया। अगला सवाल ये है कि अब तो जमात का बहुत बड़ा हिस्सा बाहर के मुल्कों में चला गया है, वहीं पे सेटल हो गया है। तो चलें, जब तक रबुआ या कादियान की हदूद तक बात थी तो ये बहुत ज़्यादा जकड़े हुए थे, लेकिन बाहर जाकर भी क्या इन लोगों की आंखें नहीं खुली और ये जो सारी बंदिशें हैं इनमें खुशी के साथ रहना चाहते हैं? जी, क्या मैंने आपको कुछ ठीक बता दिया, या अगर कुछ आपने पूछना है इस मामले में तो मैं और भी आपको, अगर आपके ज़हन में कोई और सवाल हो तो मैं वो भी बता दूंगा। 12 शादी ब्याह के सिलसिले और ये मौत की वगैरह हो गए, तो इसके लिए तो हमें करना पड़ता है। क्या मैं आपको एक वाकया बता दूं, ये इस कदर बदबख्त हैं ये लाहौरी, मुझे तो वो लाहौरी कहते हैं, ये लाहौरियों का जनाजा भी नहीं पढ़ते। यहाँ इस आस्टन में 2 लाहौरी थे, मियाँ बीवी, और दे वर वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज इन पाकिस्तान। ये जो लाहौर जमात के अमीर हैं उनके बहनोई थे और उनकी बीवी डॉक्टर थी। ये बहनोई पाकिस्तान रेलवे में, पाकिस्तान वेस्टर्न रेलवे में ये चेयरमैन थे। ये फौत हो गए तो मेरे खानदान के लोग उनका जनाजा ये नहीं पढ़ने गए क्योंकि वो लाहौरी हैं। अब देखें ये इस कदर, ये मैं तो इनको बदबख्त कहता हूँ। जी, मैंने आपको कहा कि यहाँ पर ज्यादा, अगर आप जर्मनी में आए, इंग्लैंड में जाएं, यूरोप में कहीं और दूसरे मुल्क में जाएं जहाँ इनको आसानी से असाइलम मिल जाता है, कनाडा में जाएं, वहाँ तो आपको ज्यादातर ये यंग नौजवान लड़के मिलेंगे 30 साल के, 25 साल के, जो कि वहां से किसी ना किसी तरह से निकल आए, ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है। तो उनको तो मजबूरन इनको जिंदा देना पड़ता है, क्योंकि उनपे ये असाइलम की जो है ना वो डांग खड़ी होती है कि अगर तुमने हमारी बात ना मानी। वो नमाजें शमाजें बेशक पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते, ये शराबें पीते हैं, उनको चंदा दे दो बस, इनको आपसे कोई गरज नहीं है। बाकी जो पढ़ लिख गए हैं, वो जो समझदारी उनको समझ आ गई है, वो समझते हैं निज़ाम को, चाहते हैं कि ये गलत हो रहा है, तो अपने तौर पे आस्ता आस्ता चंदों की शरह कम कर देते हैं। आज जिस तरह ये बेईमानी करते हैं तो वो भी इनको अपनी आमदनी सही नहीं बताते। मैं अपने छोटे बेटे की टैक्स प्रिपेयर खुद करता हूँ, उसके जो साल में एक दफा हमें टैक्स फाइल्स करना होता है, तो मैंने उसे इस दफा पूछा, बेटा तुमने क्योंकि वो अच्छा खासा दोनों मियाँ बीवी ठीक ठाक कमाती हैं, तो मैंने कहा बेटा तुमने चंदा कितना दिया, क्योंकि अगर मैं जैसे तुम अच्छा खासा चंदा देते हो 10%, तुम्हारी तो इनकम भी बड़ी अच्छी है, तो अगर मुझे बता दो तो मैं तुम्हें वो ऐड कर दूंगा तुम्हारे टैक्स फॉर्म्स में, तो तुम्हें टैक्स कम देना पड़ेगा और तुम्हें डिडक्शन मिल जाएगी। उसने कहा अब वो हमने तो इतना चंदा दिया ही नहीं है, अब ये पढ़े लिखों का। कहते जी मैंने तो मैक्सिमम तो 600-700-800 साल का चंदा दिया है। तो ये अब चंदे में इनकी बहुत ज्यादा कमी आ चुकी है, यही इनकी सबसे बड़ी बड़ी है। जो ये तालीम पा रहे हैं, लोगों को पता लग रहा है कि ये खानदान को ये क्या कहते हैं, वो एनरिच करते हैं, उनको देते हैं, तो ये फिर आस्ता आस्ता काम कर देते हैं। जो बड़ा बेटा है, आजकल तो आपको पता है पिछले 1.5 साल से मैं भी घर में बैठा हूँ कोरोना की वजह से, मैं तो वैसे भी रिटायर हो गया हूँ, तो उसके पास ये आते हैं, वो जो इसके सेक्रेटरी माल है ना, उनके अपने घर के हैं, इसके कजन है और इसके मामू है, वो चंदा इकट्ठा करते हैं, तो वो इसको हर महीने कॉल कर देता है, कहते हैं कि अब्बू वो मैसेज छोड़ देते हैं। मैंने कहा आप तुम्हारी कॉल है ना उनकी तरफ से, तो उन्होंने कहना कि मेरे अब्बू से ले ले चंदा, तो उनकी जरूरत नहीं है कि मुझे कॉल तक करें। मैंने कहा तुम उनको चंदे ना तो ये देख लो ये तुम्हारे चंदे कहाँ जाते हैं। उसने मुझे खुद ही बताया कि अब्बू ये देखें, उन्होंने मस्जिद खरीदी थी, उसके लिए भी हमने चंदा इकट्ठे किए है, लेकिन ये मस्जिद को मेंटेन नहीं कर सकते, अंदर वो क्या कहते हैं
پیسٹ لگی ہوئی ہیں, وہ کیا کہتے ہیں کاکروچز ہیں, وہ انسیکٹیسائڈ نہیں کرواتے کہ یہ خرچ نہیں کرتے, وہ سارے پیسے تو لیتے ہیں, کہتے ہیں ابو یہ لیتے ہیں لیکن خرچ نہیں کرتے. ان کی مسجد کی حالت خستہ بے ہے, مسجد کی حالت انتہائی خراب ہے. انہوں نے چرچ لیا ہوا تھا, اس کو انہوں نے کنورٹ بھی نہیں کیا مسجد میں, بھائی وہ تھوڑا سا محراب ہی بنا دیں, کوئی شکل دے دیں. اور مسجد کی دیواروں پہ انہوں نے وہ تصاویر لگائی ہوئی ہیں. میرے کچھ دوست وہاں گئے تو مجھے کہتے ہیں کہ ملک صاحب مساجد میں تو تصاویر نہیں ہوتی. ہم گئے ہیں تو سامنے آپ کو مرزا صاحب کی فوٹو تھی, سامنے خلیفوں کی فوٹو تھی, تو ان کو کہہ کے آ گئے کہ جی مساجد میں تصاویر نہیں ہوتی. اور جی ان کا کیا کہنا, یہ مسلمان, میں تو اب ان کو مسلمان نہیں سمجھتا. یہ کوئی ایک عجیب سا کلٹ ہے, مجھے تو سمجھ نہیں آتی یہ ان کو میں کیا کہوں. اگر میں خدا نخواستہ ان کو کافر کہوں تو میں گناہ گار ہوتا ہوں, کیونکہ یہ نماز پڑھتے ہیں اور نماز بھی ویسے ہی پڑھتے ہیں جیسے دوسرے مسلمان پڑھتے ہیں, اور بعض تو انہیں 5 وقت بھی نماز پڑھتے ہیں. لیکن یہ اس قدر یہ آرتھوڈاکس قسم کے ہیں, بڑے فنیٹک قسم کے ہیں. بعض اوقات میرے جیسے کو غصہ آ جاتا ہے کہ یار ان کی عقلیں نہیں ہیں. یہ اللہ پہ یہ اپنے خلیفے کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ پہ فوقیت دیتے ہیں. اب جو یہ بات کرے اس کو تو صاف مشرک کہا جاتا ہے, تو میں ان کو مشرکین میں سے جانتا ہوں. شکر ہے اللہ پاک نے مجھے اتنی عقل دے دی چھوٹی سی. بے شک میں ان کے خلیفوں کی تو میں جڑ میں بیٹھتا ہوں جن کا خاندان ہے, لیکن میں مرزا صاحب کو ان کا جو جیسے بھی ان کی جو خدمات ہیں, جو دینی خدمات ہیں, اب وہ اس کی وجہ سے میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. مولانا محمد علی کی بڑی عزت کرتا ہوں, حکیم نور الدین کی بڑی عزت کرتا ہوں. ان کی علمی خدمات ہیں تو بے شک, لیکن ان کے اگر انہوں نے کردار پہ جو اگر ہم نے کروائے ہیں تو ان کی اپنی اولاد نے کروائے ہیں. وہ سیرت المہدی جیسے لکھ کے اور طرح طرح کی کہانیاں لکھ کے یہ خود انہوں نے یہ کیا ہے. اس کی ذمہ داری میں مرزا صاحب کے اپنے خاندان کو دیتا ہوں, اپنے مولویوں کو دیتا ہوں. مرزا صاحب پہ جو انہوں نے داغ لگوائے ہیں, جو ان کا جو اپنے عقائد کو جو بھی توڑا موڑا ہے, یہ انہیں کے اپنے خاندان نے کیا ہے. یہ ان کے جو خلیفے ہوئے ہیں وہ اپنے ان کو اپنی گدی تو کسی نہ کسی طرح بنانی ہے نا, تو اس کو قائم کرنے کے لیے مرزا صاحب کو تو پھر نبی تو بنانا پڑے گا. اور یہ پھر اپنے خلیفوں کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے خلیفے. آیت استخلاف جو سورہ نور کی آیت ہے, میں آپ کے سامنے وہ پڑھ دیتا ہوں اگر میں پڑھ سکا تو, نظر بھی تھوڑی سی کمزور ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارضی لہم لیبدلنہم من بعد خوفہم آمنا. تو یہ ہے اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہماری براٹ اپ ان میں ہوئی ہے, اور میرے جیسا جو 70 سال کا بندہ ہے وہ قرآن پاک بھی صحیح نہیں پڑھ سکتا. انہوں نے پڑھایا کہاں, انہوں نے تو چندے دیے ہیں. تو یہ کہتے ہیں ہمارے خلیفے سورہ نور کی اس آیت کے ماتحت خلیفے ہیں. جبکہ جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ ایسا دعویٰ تو حضرت ابوبکر نے بھی نہیں کیا تھا, انہوں نے بھی کبھی نہیں کہا اپنی خلافت کو, حالانکہ وہ تو نبی کے خلیفہ تھے, انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میری خلافت سورہ نور کے آیت استخلاف کے اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا ہے اس کے مطابق ہے. تو یہ انہوں نے کہاں سے عقیدہ بنا لیا. تو اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا ایک وقت چاہیے تاکہ میں ایکسپلین کروں کہ یہ کیوں ان سے ملاتے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے مرزا صاحب کو نبی پہلے بنایا ہوا ہے. جی محترم مشتاق صاحب, ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے کہ کون سا ایسا ٹرننگ پوائنٹ تھا آپ کی زندگی میں جب آپ اس سارے سلسلے سے بیزار ہو گئے اور آپ نے اس کو چھوڑنے کا ارادہ کیا؟ جی, اور کوئی انتظامی سوال آپ نے کرنا ہو تو وہ پلیز کر دیجئے. جی سوری, میں مائک کھولا نہیں تھا. تو میں کہہ رہا تھا کہ یہاں ہاسٹل میں حکیم نور الدین کے بیٹے میاں منان عمر ہوتے تھے, وہ تو فوت ہو گئے ہیں. مجھے بتایا گیا کہ یہ حکیم نور الدین کے سب سے چھوٹے بیٹے ہیں, جو کہ مرزا ناصر جو ان کا خلیفہ تھے ان کے ہم عمر تھے. اب مرزا محمود تو اپنے بیٹے کو خلیفہ بنانا چاہتا تھا.
लेकिन वहां पर ये भी थे मियां मनान उमर जो कि पहले खलीफे के बेटे थे और सबसे ज्यादा कॉम्पिटेंट पढ़े लिखे यही थे। लेकिन मिर्जा महमूद को ये खानदान पसंद नहीं था। वो चाह रहा था कि इस खानदान को बहाने से इनको निकाल दिया जाए। तो एक्चुअली हुआ भी यही, शिकायत लगी, जलसे में इन्होंने इस खानदान को गालियां निकालनी शुरू कर दी और इनको निकाल दिया गया पूरे खानदान को, क्योंकि इनका डर था कि हकीम नूरुद्दीन के बेटे ये मियां मनान उमर को ये खलीफा न चुन लें। बहरहाल उन्होंने क्या कहते हैं बहाने से इनको जमात से खारिज कर दिया। और जब वक्त आया क्या कहते हैं अगला खलीफा बनने का, तो उन्होंने फिर जाहिर है वो जैसे भी करना था, जो भी निज़ाम इन्होंने खिलाफत का इलेक्टोरल कॉलेज बनाया था, इन्होंने मिर्जा नासिर को अपना तीसरा खलीफा चुन लिया। तो इत्तफाकन जब मैं इनसे मिला हूँ तो मेरा ख्याल था कि ये चूंकि उस वक्त मिर्जा ताहिर खलीफा थे, तो ये मिर्जा ताहिर के मामू थे। तो मैं इनके पास जाया करता था, जमात की जो है मैं सुना करता था सियासत वगैरह के बारे में। तो मुझे बताया करते थे कि मैं मिर्जा नासिर का मामू हूँ, और मुझे जब भी वो खत लिखते हैं तो मुझे लिखते हैं मेरे नहायत ही प्यारे मामू जान। लेकिन जब अपनी जमात में वो मिर्जा ताहिर बात करते थे तो इनको मुखरिज के नाम से पुकारा करते थे। तो बहरहाल इनके बड़े पैरोकार हैं, आज भी बहुत ज्यादा पैरोकार हैं यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में। तो मैंने ऐसा किया कि इनको तैयार कर लिया जी, आप खिलाफत आपके घर से शुरू हुई तो आप क्यों नहीं वापस आ जाते। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप मिर्जा ताहिर साहब से भी तो लेके आए इनविटेशन, वो भी तो मुझे बुलाएं। तो मैंने कहा ठीक है। यहाँ उस वक्त मेरे साला साहब जो मेरे जोरू का भाई जो छोटा था वो प्रेसिडेंट था। तो इन्होंने कहीं बातचीत करके उनको मनवा लिया कि जी हम इस जमात में दोबारा चले जाएंगे, अब जो भी है व्हाटएवर। तो अब इनके लिए इनविटेशन कौन लाए वो कहते हैं बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे। तो खलीफे से बात कर ही नहीं सकते, और मेरे पास कभी भी कोई जमाती ओहदा नहीं रहा। तो मैंने इनको कहा कि ठीक है, ये सब तैयार हो गए हैं तो मैं खुद जाता हूँ उनके लिए, मैं इनविटेशन लेके आता हूँ। ज्यादा से ज्यादा वो इनकार ही कर देंगे ना, और तो कुछ नहीं करेंगे, मेरा सर तो नहीं फाड़ देंगे। खैर जी मैं उनके पास गया हूँ, उनको बताया। अभी मैं अंदर दाखिल हुआ हूँ, बैठा हूँ मिर्जा ताहिर साहब के क्या कहते हैं दफ्तर में। तो उन्होंने पहले तो इधर उधर की बातें शुरू करनी चाहिए, क्योंकि ये 5 मिनट देते हैं और बड़े हमें प्रोटोकॉल से गुजरना पड़ता है। तो मैंने बड़े अदब से कहा कि हुजूर मैं जिस काम के लिए आया हूँ इजाजत हो तो मैं अर्ज करूँ। हाँ जरूर करें। मैंने कहा जी मैं मियां मनान उमर साहब के बारे में आपके पास आया हूँ। अच्छा, उन्होंने ये नहीं मुझसे पूछा कि तुम क्या पूछना चाहते हो उनके बारे में। मिर्जा ताहिर साहब का जनाब आली चेहरा लाल सर, उनके मुंह से बात नहीं मालूम नहीं उन्होंने क्या कहा, लेकिन उन्होंने मुझे इतना समझ आई कि उन्होंने कहा कि ये जो अपने दफ्तर का दरवाजा था, दफ्तर खिलाफत का दरवाजा, उन्होंने कहा कि ये जो दरवाजा है ये मियां मनान उमर साहब ने फखरुद्दीन मुल्तानी के बेटे मजहर मुल्तानी की किताब का कोई किताब का दिबाचा लिख के वही दरवाजा बंद कर दिया है। बहरहाल मैं उनके भतीजे को मिलता हूँ, वो इनके जो इनके भाई थे अब्दुल सलाम, वो इनके जमात में थे। तो कहते हैं हम उनसे मिलते हैं। बस उसके बाद उन्होंने नीचे से लाई पत्ती मुझे बाहर निकाल दिया। अच्छा, एक आदमी ने जो हवाला दिया वो गलत दिया था। तो खैर मैं तो बाहर निकल आया, इन्होंने मेरी फोटो भी खींची। तो फिर जनाब जब मैं उठने लगा ना तो कहते हैं बड़ी जानी बड़ा अजीब के क्या आपने फोटो नहीं खिंचवानी, इनका होता है क्या खलीफे के साथ फोटो। मुझे तो कोई इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन फिर भी मैं खड़ा हो गया। उन्होंने पता नहीं वो खाली कैमरा चलाया या नहीं चलाया, आई डोंट नो। तो जो बाहर था उसने कहा मलिक साहब आप हमारा आपके पास एड्रेस है, हम आपका एड्रेस हमारे पास है, हमको आपको भिजवा देंगे। वो अगले दिन खाता आ गया कि आप यहाँ आए हैं, आपने शरारत की है, आपने आना था तो बता के क्यों नहीं आए। जी मैं बता के जाता तो उन्होंने मुझे जाने ही नहीं देना था। तो मैं वाकई खामोशी से गया हूँ, लेकिन उन्होंने मुझे शैतान बना दिया। कहते हैं आप शैतानी करने आए थे, आप जो है बगावत करने आए थे। वो जी मेरी इंक्वायरी है। मौलवी भेजा गया वहां से ये पता करो ये मुश्ताक मलिक ये खलीफा साहब को मिलने क्यों आया था, ये क्या कोई वहां बगावत चल रही है।
तो वो भी उसकी भी एक दास्तान है कि उस कैसा उसने जनाब को ड्रामा किया। तो वो खैर जरूरी बातें हैं। तो बहरहाल जब उन्होंने हवाला दिया तो मैंने मियाँ साहब को कहा कि जी वो तो आपसे नहीं चाहते। कहते मलिक साहब मैंने आपको बताया था, खामख्वाह आप जिद कर रहे थे। मैंने कहा कि आप आ जाते, जमात आपकी, आपके वालिद साहब की जमात थी। तो कहते नहीं उन्होंने बुलाना था। तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने तो आपको हवाले गलत दिए हैं कि आप। तो जी मैं वापस आके तो मैंने जब वो सारा पढ़ा है तो वो तो मैंने इनका जो क्या कहते हैं वो जो टीचिंग्स पाई वो तो टोटली मिर्जा साहब की जो टीचिंग थी उससे मुख्तलिफ थी। तो ज़ाहिर है फिर मेरी तहकीक हुई तो मैं इस जमात से तो दूर हो गया। मैंने कहा जी ये हमारी जमात नहीं है, ये मिर्जा साहब की जमात नहीं है, ये कोई और ही मूवमेंट है। तो मैं फिर अपने घर तक रहा हूँ, सिवाय उस वक़्त के जबकि घर में कोई पौती हो जाती थी या को बच्चों की शादियाँ होती थी। बल्कि जब मैं उस वक़्त जाता था इनमें, ये लोग मुझे घूर के देखते थे इस तरह के खा जाएं। लेकिन यहाँ आपको पता है हम तो नहीं बैठे हैं, हमें तो ये कुछ भी नहीं, हाँ घूर के देख सकते हैं जैसे को कौन रोक सकता है। शायद को आवाजें भी कसरती हों लेकिन हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। तो मैं बस अब तो मैंने कई साल हो गए इनकी मस्जिद को देखा तक नहीं है, सिवाय उस वक़्त के जब मेरे 2 साल साहब बहुत हुए हैं। जी मुश्ताक साहब, मैं बहुत ही तवज्जो से सुन रही हूँ। मुझे ये पूछना है कि इतनी इनसिक्योरिटी की क्या वजह हो सकती है? अगर कोई शख्स इतनी बड़ी जमात का हेड हो और उसके इशारे पे सब कुछ होता हो, तो इतना एक शख्स का नाम सुनते ही इतना ज्यादा इनसिक्योर हो जाना, आपके ख्याल में इसकी क्या रीजन है? तो ये था मुख्तसर मेरी जिंदगी में मोड़ कि मैंने इनको कहा कि मैं इनके साथ नहीं हूँ। ये वो लोग नहीं है जिन लोगों के साथ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की जमात थी वो शुरू वाले। तो मैंने वही फिर अकीदे अपना लिए जो मिर्जा साहब के थे। वो किसी वक्त आपको मैं बताऊंगा कि मिर्जा साहब के अकीदे क्या थे, जो मैं आज जब इनको सुनाता हूँ तो कहते हैं जी आप तो लाहौरी पैगामी हो गए हैं। तो फिर मैं इनको कहता हूँ भाई हाँ बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मिर्जा साहब जो थे ना आपके वो भी पैगामी थे, वो लाहौरी थे, उनके अकीदे यही हैं। तो इनको पता नहीं ये जहालत में डूबे हुए हैं। सबसे पहले आपके पास तो एक मिसाल मौजूद हो गई है जो कि ये अतिया को जो इन्होंने थ्रेट किया। अतिया ने क्या किया? अतिया का क्या कसूर है? अतिया का यही कसूर है कि इसने जो निज़ाम देखा है, जो उनके साथ ज्यादतियां हो रही हैं, जो वहाँ खराबियां हुई हैं, जो कत्ल हुए हैं, ये उनको एक्सपोज कर रही है ना। वो ये चाहती है कि ये निज़ाम पारसा हो जाए, ठीक हो जाए। लेकिन उसके जवाब में आपने देखा कि इनको कितनी गंदी गालियां मिली, कितनी गलीज गालियां। ये गालियां अगर इनके बानी सुन लेते, उनको खड़े खड़े वही जान को, मैं नहीं समझता वो क्या करते, उनको निकाल देते। लेकिन ये क्योंकि खलीफा को ऐसे बंदे चाहिए, गुंडे चाहिए। खलीफा साहब जो है वो इस कॉम्पिटेंट नहीं है, तो इनको ऐसे बंदे चाहिए जो इनकी खिलाफत को सपोर्ट करते रहें। आप हैरान होंगी कि मुझे 2 रोज पहले लंदन से एक साहब ने कॉल किया और मुझे वैसी ही उन्होंने वार्निंग दी कि मलिक साहब आपको क्या प्रॉब्लम है, देखो खिलाफत की ये बरकत है, वो बरकत है, आप क्यों चले गए? आप जो निकल जाता है वो तबाह हो जाता है, वो बर्बाद हो जाता है, ये होता है वो होता है। पहले तो मैंने उनसे पूछा भी आपने मुझे मैसेज तो दे दिया है कि अनोनिमस कॉल करके, मुझे नाम तो बताएं। तो फिर उन्होंने मुझे नाम बताया जी, उनका नाम है चौधरी अकरम। मैंने अमीर फैसल भाई को बताया कि जी वो ये है। तो खैर मेरी अब उनसे दोस्ती हो रही है। तो मैंने फिर अपने बताया कि मैंने इस सिलसिले में ये चीजें देखी, ये इनकी बातें जब देखी, आप लोगों ने झूठ बोले, आप मुझे इनके जो कारनामे बता रहे हैं कि बड़ी तरक्यात हो रही हैं, कि इसने मसाजिद बना दी, इसने अहमदी कर लिए और इतने कुरान के तर्जमे कर लिए, इतनी किताबें। बहरहाल तो मैंने कहा जी आप ये फर्जी बातें ना किया करें। तो ये थ्रेट देते हैं, लेकिन ये थ्रेट्स वो बेचारे उन पर तो चल जाएंगे जो इन पे डिपेंड करते हो। मैं इन पे या मेरे बच्चे इन पे डिपेंड नहीं गए थे, हमें इनकी थ्रेट की कोई परवाह नहीं है। लेकिन ये फिर जाहिर है हमारे जैसे बंदे इनको चाहिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ पाकिस्तान की सियासत। पाकिस्तान में 2 बड़े करप्ट लीडर्स हमारे यहाँ आए हैं, एक नवाज शरीफ और एक जरदारी, जिन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क कर दिया। लेकिन इन्होंने एक हाथ में बदमाश रखे हुए थे, दूसरे हाथ में इनके मौलवी थे, और
وہ تو چونکہ سیاست کرتے تھے. یہ جو ہمارے خلیفہ صاحب ہیں ان کا یہ مذہب کو استعمال کرتے ہیں. ان کے ہاتھ میں بھی ایک ہاتھ میں مولوی ہیں, مربی ہیں, دوسرے ہاتھ میں ان کے وہ یہ بدماش گنڈے, ویسے گنڈے جنہوں جیسے عطیہ کو جس نے کال کی. تو یہ دونوں وہ پورا نظام چلا رہے ہیں. جو پہلے ہیں وہ سیاسی ہیں, ان کا شاید اتنا گناہ وغیرہ نہ ہو, لیکن یہ تو مذہب کو استعمال کر کے یہ اپنی خلافت چلا رہے ہیں. جی بالکل, یہ جی حضوری قسم کے یہ نظام چاہتے ہیں, کیونکہ یہ وہاں سے آئے ہیں نا. اصل میں یہ ہمیں یہ ہمارے جو ملکوں میں جب یہ انگریز آیا ہے, آپ تو جانتی ہیں, آپ تو انڈیا سے ہیں, انگریز نے ہمیں غلام بنایا ہوا تھا. انگریز نے ہمیں چھوٹے چھوٹے عہدے تو دے دیے تھے, لیکن بڑے بڑے عہدے اپنے پاس رکھے ہوئے تھے. تو نتیجتاً کیا ہوتا ہے تھا کہ جو ہمارے بیچارے غریب لوگ تھے وہ ان کی جی حضوری کرتے تھے, ان کے سامنے جھکتے تھے, ان کو صاحب صاحب کہتے تھے, سر سر کہتے تھے. اور جس کو انگریزی نہیں آتی تو پتہ نہیں کیا, مجھے تو ابا جان کبھی کبھی سناتے تھے کہ ہم کیسے بلاتے تھے ان کو, اپنے بڑوں کو. تو انہوں نے اس قوم کو ایک غلامانہ ذہنیت دے دی. اس کے بعد ان میں جو مغل بادشاہ آئے انہوں نے مزید ان کو غلام بنایا. پھر اس کے بعد یہ پنجاب میں سکھوں کا بڑا راج رہا ہے, اور یہ سکھ تو بہت ہی ظالم تھے. سکھوں نے یہ تو مسلمانوں کی مساجد میں نماز اذان نہیں دینے دیتے تھے. جو اذان دیتا تھا اس کی پٹائی ہوتی تھی, بڑے ظلم ہوتے تھے. یہ تو خدا کا کرنا ہوا کہ یہ ایسٹ انڈیا کمپنی وہاں آئی, انگریز آئے, انہوں نے پھر کیا کہتے ہیں جو نظم و نسق تھا انڈیا کا وہ ان کے وڈیروں کو دے دیا, چھوٹے چھوٹے پاکٹس بنا دیے, اور وہ سارا نظم و نسق ان کو دے دیا. یعنی ان کو پولیس ہائر نہیں کرنی پڑی, ان کو وہ چودھری وہ کرتے تھے. اور بڑے جو ہے یہ پھر وہ مال بناتے تھے, ان کو غلام بنا کے رکھتے تھے, ان کو لیبر جاب دیتے تھے, لیکن کبھی بھی انہوں نے کو آفیسر ٹائپ کا جاب نہیں دیا. تو یہ بھی ان کی غلامانہ ذہنیت. یہ ہمارے سامنے خلیفہ صاحب کچھ ہے, لیکن ہم جو ہیں اس کے غلام ہیں. یہ وجہ ہے ہماری اس خلافت کی وہ اطاعت کی. ہاں جی, اگر اس کے علاوہ کوئی اور بات ہو تو مجھے بتائیں. جی محترم مشتاق صاحب, اگلا سوال جو ہے وہ نظام سے ریلیٹڈ ہے. وہ یہ ہے کہ جہاں تک مجھے پتہ چلا ہے کہ شادی بیاہ کا بھی, رشتے ناطے کا بھی شعبہ اس نظام میں موجود ہے, لیکن اس کے باوجود بے شمار لڑکیاں جو ہیں وہ رشتوں کے انتظار میں کافی ایجڈ ہو چکی ہیں, اور جو رشتے ہوتے ہیں ان میں ڈیورس ریٹ اور آئلی جھگڑے وغیرہ حد سے زیادہ ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ جی, اس جماعت میں جو شادی کا جو ہے نا شعبہ وہ نظام قضاء ہوتا ہے. جو بھی یہاں کے ان کی شادیاں ہوتی ہیں اور شادیاں ڈیزالو ہوتی ہیں. اب زیادہ تر ان کی شادیاں ڈیزالو ہو رہی ہیں, اور کیوں ہو رہی ہیں؟ وہ اس لیے کہ زیادہ تر لڑکے تو ان کو چلے گئے باہر وہاں, اور لڑکیاں پیچھے رہ گئیں. اب ان کی زیادہ وہاں لڑکیوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا, تو وہاں اول تو مناسب رشتے نہیں ملتے. اب دوسرے اس جماعت میں جو لڑکیوں میں تعلیم زیادہ ہے, لڑکوں میں نہیں. لڑکے مشکل سے جب ہائی اسکول کرتے ہیں اور یہ بھاگ جاتے ہیں, تو جب وہاں جاتے ہیں تو وہاں تو ان کو ایسے رشتے نہیں ملتے, کیونکہ ظاہر وہ اول تو بڑے لکھے لوگ ہوتے ہیں, ان میں رشتے کرنے مشکل, پھر وہاں کا ماحول اور ہے, تو وہ پھر لڑکے کسی طریقے سے پاکستان میں اپنے رشتے ڈھونڈتے ہیں. تو ان کے والدین جاتے ہیں وہاں, کچھ ایسی مس میچ کروا دیتے ہیں. ایک پڑھا لکھا لڑکا نہیں ہوتا, ہائی اسکول بھی نہیں ہوتا. میری اپنے عزیز ہے, اس کا جو دولہا ہے وہ پرائمری پاس ہے شاید 5-6, اور چونکہ وہ زمیندار ہے تو اس نے ایک لڑکی گریجویٹ سے داخلہ وہ کر دیا ہے. ایک تو اس کی پہلے شادی ہوئی تھی کینیڈا میں, اور دوسرے اس کے ساتھ یہ تو آیا گزارنے کے لیے, شادی کرانے کے لیے. شادی ہو گئی, 1 سال رہا ہے وہاں, اس کو ایک بچی دے کے چلا گیا. اب وہ وہاں 4-5 سال سے رکھا ہوا ہے انہوں نے, اور یہ کہا کہ میں تیرے لیے فائل کر رہا ہوں, پیپر کر رہا ہوں, یہ بلکہ دھوکہ دے رہا ہے. تو یہ ایسے دھوکہ دہی بہت زیادہ ہوتی ہے.
وہ آتے ہیں یا کوئی پیسے کے چکر میں شادیاں کرتے ہیں, زیورات کے چکر میں, زمینوں کے چکر میں. تو یہ جب ایسے رشتے ہوں تو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے. اور اس میں زیادہ کون سفر کرتا ہے؟ زیادہ لڑکیاں سفر کرتی ہیں. لڑکیوں کو بہت مشکلات ہوتی ہیں دوسرا رشتہ ڈھونڈنے میں. اور لیکن اب تو میں سمجھتا ہوں جو لڑکیاں یہاں آ گئی ہیں تھوڑا ہوشیار ہیں, وہ پھر بدھو لڑکوں کو پاکستان انڈیا میں پھنساتی ہیں. ان کے ساتھ بے شک وہ میرا ایک ایسا بھی میرے جاننے والوں میں ہے جو پڑھی لکھی ہیں ماشاءاللہ خود, لیکن وہ اپنا جو رشتہ انہوں نے کیا ہے وہ ایک زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے, وہ جرمنی میں. اب وہ مس میچ ہے, سمجھ گئے نا. تو یہ ہے کہ وہ اس کو لے آتی ہیں, ان کو یہ انٹرسٹ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں ویزا مل جائے گا, یہ باہر چلا جائے گا, وہاں کمانا شروع ہو جائے گا. لیکن کب تک جس شادی میں کوئی انٹرسٹ ہو, جو کوئی لالچ ہو, وہ شادی کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتی. اس لیے ہمارے اور پھر ان کا طلاق کا سسٹم بھی بڑا ہی خراب ہے, بہت خراب ہے. میں آپ کو بتاؤں گا, میں آپ کو اپنی ذاتی مثال دوں گا, میں کسی کی مثال نہیں دیتا. یہاں پر جو یہ خواتین یا جو مرد ہیں جب یہ طلاق دیتے ہیں تو یہ اپنے نظام کے پاس نہیں جاتے. وہ ان پہ تو یا پھر ٹرسٹ نہیں کرتے یا پتہ نہیں, کیونکہ یہ پھر یہاں کے کورٹ سسٹم سے ڈائیورس فائل کرتے ہیں. میرے کیس میں میری ڈائیورس 2013 میں ہوئی, اور میری بیوی جو تھی انہوں نے ڈائیورس فائل کی کیونکہ ہمارے عقائد میں اختلافات ہو گئے. میں ان کو کہتا تھا کہ آپ جن کو مسلم عورت کہتی ہیں وہ ان کی تو وہ ماں پیدا ہی نہیں ہوئی. وہ مرزا صاحب کو تو وہ خاتون ملی ہی نہیں, کہ آپ یہ خط پڑھ لیں تو یہ مسلم عورت کیسے ہو گئے. تو ہمارا اس بات پہ جھگڑا ہوتا تھا. تو بہرحال دیٹ واز, اب دیکھیں جب بلیف میں یہ اتنا بڑا وہ آ جائے, گیپ آ جائے تو بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو خیر شکر ہے اس وقت تک میرے بچے سارے ہو گئے تھے سوائے ایک چھوٹے کے, یہ گریجویشن کر رہا تھا. انہوں نے شاید بیسیکلی بات یہی بنائی کہ یہ تو لڑتا رہتا ہے, جھگڑتا رہتا ہے گھر میں, یہ وہ. تو انہوں نے اپنے جا کے کورٹ میں ڈائیورس فائل کر دی, کیونکہ اس وقت میری پراپرٹی بھی تھی خاصی, میرے پاس 2-3 گھر بھی تھے, میرا بزنس بھی تھا, میرے پاس کچھ کیش بھی تھا. تو اس کو یہ تھا کہ اس بدبخت بندے کے پاس 3-4 گھر بھی ہیں اور اس کے پاس کیش بھی $50-60 ہزار ہے, تو یہ آدھا تو مجھے مل ہی جائے گا کیونکہ یہاں کے کورٹ سسٹم میں اور آدھا مل جاتا ہے کیونکہ وہ ہمیشہ سے میری بیوی رہی ہے. اب اس نے کورٹ سے جا کے وہ میرے خلاف وہ لے لیے, ریسٹرکشن آرڈرز لے لیے کہ میں اپنی پراپرٹی کو ٹرانسفر نہیں کر سکتا, پیسہ نہیں کر سکتا. اب میں گھر تو کسی کو ٹرانسفر نہیں کر سکتا تھا, لیکن پیسہ تھا سرٹنلی. میں نے کہا یہ پیسہ سارے لے گئے تو میری جو اتنی حلال کی کمائی ہے یہ بدبخت لے جائیں گے. تو میں نے تھوڑا سا کنسلٹ کیا اپنے لوگوں سے, کچھ اپنا بھی دماغ استعمال کیا, کہ وہ پیسہ اپنے بچوں میں بانٹ دیا, 2 بیٹوں میں اور 2 بیٹیوں میں, جتنا میں دے سکتا تھا وہ. میں نے کہا بیٹا مجھے نہیں پتا یہ مجھے مار دیں گے یا کیا کریں گے, تم کم از کم پیسے, میرا بیٹا گریجویشن کر رہا تھا, میں نے کہا بیٹا یہ پیسے تم اب لے لو, مجھے نہیں پتا بعد میں میں دے سکوں کہ نہیں. تو بہرحال یہ انہوں نے یہ کیس اپنے نظام قضا میں نہیں بھیجا, یہ کورٹ میں جاتے رہے. کورٹ میں الٹیمیٹلی ہماری جو سیٹلمنٹ ہوئی اس پہ یہ ڈائیورس ہوئی. اور میں ان کو کہتا رہا, میں ان کے بڑے بھائی جو فوت ہو گئے ہیں جو کہ یہاں کے امام تھے, میں نے کہا جی ہمارا نظام ہے, نظام قضا ہے, جہاں یہاں کا رول بھی ہے کہ جو اسکول تمہاری شادی کرتا ہے وہی ڈیزالو کر سکتا ہے, وہی نظام ڈیزالو کر سکتا ہے. میں نے کہا آپ کے پاس تو نظام قضا ہے, کیوں نہیں جا کے وہاں سے, میری شادی آپ کے نظام میں ہوئی تھی اس سے کروائیں یہ رشتہ ختم. لیکن اگر یہ نظام کے پاس جاتے تو نظام عورتوں کو تو اتنے حقوق دیتا ہی نہیں ہے. وہ عورت تو جو اس کو پیسے مجھے دینے تھے وہ نہیں دلوا سکتا. تو بہرحال میں نے بھی کہا ٹھیک ہے میرے بچوں کی ماں ہے, چلو میں دے دیتا ہوں جو اس کے ذمہ آیا. لیکن زیادہ اگرچہ میں نے یہاں کے لا کو میں نے وائلیٹ کیا, مجھے کورٹ کی طرف سے انسٹرکشن آئی تھی کہ تم نے اپنا پیسہ بھی کسی کو نہیں بھیجنا, لیکن میں نے اپنا پیسہ بچوں کو دے دیا اور اپنے اٹارنی کو بتا دیا. میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ میرا پیسہ یہ میرے بیوی کے پچھلے لے جائیں گے, اور یہ میں نے بڑی محنت سے کمایا ہے, اولاد کی کمائی کی ہے, یہ لے جائیں تو مجھے بڑا افسوس ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ ملک دیٹس ویری گڈ, تم نے مجھے بتا دیا ہے, یو ڈیڈ اے فائن جاب. ہم یہ جج کو بتائیں گے ہی نہیں. خیر وہ جج تک تو جانے کی نوبت ہی نہیں آئی.
اور باہر ہمارا سیٹلمنٹ ہو گئی. آج ہماری اس طرح یہ اپنے نظام پہ ٹرسٹ نہیں کرتے کیونکہ عورتوں کو یہ حقوق نہیں دیتے. یہ ہمارے جس طرح پاکستان انڈیا میں عورتوں کو وڈیرا سسٹم میں یہ حقوق نہیں دیتے, تھوڑا بہت دے دیتے ہیں, ادروائز نہیں دیتے. تو انہوں نے یہ ڈر گئے کہ ہم خلیفے کے پاس جائیں گے تو وہ تو ہمیں پتہ نہیں ہماری بہن کو یہ دلوا سکے گا کہ نہیں, اور بچے اتنے تابع دار نہیں ہوتے کہ ماں باپ کا اس مت پہ خیال رکھیں, خصوصاً وہ جو بچے ہمارے یہاں پال رہے ہیں. تو بہرحال ٹھیک ہے, میں ان کو ابھی بھی کہتا ہوں کہ میں جو یہ طلاق ہوئی ہے اس کو میں طلاق نہیں سمجھتا, یہ اسلامی طلاق نہیں ہے, یہ یہاں کے لا کے مطابق ہوئی ہے. ٹھیک ہے ہم لا کو اوائڈ کرتے ہیں لیکن آپ کے نظام کے تحت یہ اسلامی شریعت کے مطابق ہماری طلاق نہیں ہے. ہاں جی, اور کوئی آپ کو سوال سننا پوچھنا ہو یا کوئی؟ جی مشتاق صاحب, یہاں میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی کہ عام طور پہ تو ہم نے تو یہی سنا ہے کہ جماعت کے نظام کے تحت جو شادیاں ہوتی ہیں, اور ظاہر ہے میجورٹی شادیاں بلکہ ساری ہی جماعت کے نظام کے تحت ہوتی ہیں, تو اگر طلاق کی ضرورت پیش آ جائے یا خلا کی ضرورت پیش آ جائے تو سختی سے ممانعت ہے کہ جس بھی ملک میں آپ رہ رہے ہیں آپ وہاں کے قانون کے پاس نہیں جا سکتے, بلکہ آپ کو اپنے محکمہ قضاء کے پاس جانا ہوگا. لیکن آپ کے کیس میں آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کی وائف جو ہے وہ محکمہ قضاء کے پاس جانے کی بجائے ملک کے قانون کے پاس گئی. تو ہم نے تو سنا تھا ایسی صورت میں جو کوئی حکم عدولی کرے, یعنی جو خاتون قضاء کے پاس جانے کی بجائے ملک کے قانون کے پاس جائے, اس کا اخراج ہو جاتا ہے. جی, یہ پہلے یہاں ایسے ہوتا تھا کہ آپ کو اپنے قضاء کے پاس جانا ہوتا تھا. اب قضاء والے ان کو لٹکائے رکھتے ہیں. اور دوسرے چونکہ میری جو فیملی ہے, میری وائف فیملی, دے آر کوائٹ انفلوئنشل. اور یہ جو میرے جو کیا کہتے ہیں جورو کے بڑے بھائی تھے, میری بیوی کا بھائی سالہ صاحب, یہ مرزا مسرور احمد کے استاد تھے. تو ظاہر, اور پھر یہ امام بھی تھے مسجد کے, ان کی مسجد کے. پھر ان کے جو چھوٹے بھائی تھے اس جماعت کے صدر بھی رہے ہیں, تو ان کی جماعت میں خاصی اچھی پوزیشن ہے اور اچھے خاصے یہ دے آر آل ویل پلیسڈ, انجینئر ہے, ڈاکٹر ہے. یہاں تو جالا بہن, یہاں تو پیسہ چلتا ہے. if you have no money you have everything. تو یہ نظام کی طرف نہیں جاتے, اور ان کا اگر ہو بھی جاتا ہے تو اخراج نہیں ہوتا. جیسے میرے بڑے بیٹے نے اس نظام کے تحت شادی نہیں کی, سمجھ گئے, اس کے چھوٹے بھائی نے اس کا نکاح پڑھایا تو اس کا کوئی اخراج نہیں ہوا. وہ ظاہر اخراج ہو جاتا تو میرے بیٹے کے چندے ہی بند ہو جاتے, تو وہ تو خوش ہوتا. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگلے کی سرکمسٹانسز پہ. جتنا آپ جی حضوری کریں گے نا, اتنا ہی آپ کو دبائیں گے, اور آپ کی فائنینشیل پوزیشن بھی میٹر کرتی ہے. اگر آپ ان کو ٹھیک ٹھاک پیسے دیتے رہتے ہیں تو یہ آپ کو کچھ نہیں کہتے. لیکن چونکہ فراڈ زیادہ ہو چکے تھے تو یہ اس میں قضاء میں تو انہوں نے کہا کہ جی سب سے پہلے اگر آپ نے یہاں شادی کرنی ہے تو پہلے جا کے کورٹ سے جج کے سامنے ایک میرج سرٹیفکیٹ لے کے آئے. تو میرج سرٹیفکیٹ لینا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد وہ جو امام آپ کا ہوتا ہے وہ پھر آپ کا نکاح پڑھاتا ہے. وہ دکھانا پڑتا ہے کہ ہم نے اس شادی کو رجسٹر کروا دیا ہے کورٹ میں. لیکن میرے کیس میں صرف مجھے کورٹ سسٹم سے مجھے ڈائیورس ڈگری ملی. ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے میری طرف سے. اب یہ مجھے نہیں پتا کہ اس کی میریٹل سٹیٹس کیا ہے. کا لیگل سسٹم دیکھا جائے, لوکل لیگل سسٹم, تو اس میں تو اس کو ڈائیورس ڈگری ایشو ہوئی ہے. تو یہ یہاں ان کے نزدیک وہ ڈائیورس ڈگری کی ویلیو ہے. لیکن مجھے نہیں معلوم کہ وہ ان کے نظام قضاء میں ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں. یہ ان جھوٹی عزتوں کے پیچھے جاتے ہیں بڑے بڑے عہدے, اور بعض ان میں لوگ ایسے بھی ہیں جو ان عہدوں کا بڑا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. اور ناجائز فائدہ وہ لوگ اٹھاتے ہیں جو یا تو نوجوان ہوتے ہیں یا وہ لوگ جو چندے لیتے ہیں, جن کے پاس جماعت کا مال آتا ہے. ظاہر ہے اس میں ان کو چیک کون کرتا ہے, آڈٹ سسٹم تو ہے ہی. اور وہ بھی آسٹن جماعت کا جو ہے نا جو مال کا سسٹم ہمارے گھر میں ہے. یہ چندے لیتے ہیں میری بیوی کے رشتے دار ہیں جی. تو کیسے خلیفہ ان کو نکالے گا؟
सवाल ही पैदा नहीं होता। मुझे नहीं पता मेरी बीवी जाती है उसी तरह मसाजिद में जाती हैं, समझ गए ना, उनके साथ लजना की वो पता नहीं ट्रेनिंग भी करती होंगी। अब तो वो बेचारी 65 साल की हो गई हैं, वो इनके और क्या काम आएगी। जी मोहतरम, मेरा अगला सवाल ये है, इसको मैं पढ़ भी देती हूँ ताकि ये रिकॉर्डिंग में शामिल हो जाए। क्या वजह है कि इस जमात में इंटरनेशनल सतह का कोई आलिम पैदा नहीं हुआ? जो मुरब्बियान और मुफ्तियान हैं वो सारी उम्र जामिया में पढ़े हुए इल्म की जुगाली करते रहते हैं। जी, इनके जो है ना मुरब्बियान, बस वही जो 6-7 साल इनके, एक तो जामिया यहाँ है कनाडा में, वहाँ इनके मुरब्बी तैयार होते हैं, या फिर जर्मनी में है, इंग्लैंड में होगा, लेकिन वही है वो 6-7 साल की जो देते हैं। मुझे एक दो मेरे जानने वाले थे, उन्होंने अपने बच्चे भेजे वहाँ, लेकिन वो छोड़ छाड़ के आ गए, कहते जी वहाँ तो आए दिन लड़ाइयाँ होती हैं, वहाँ तो माहौल बड़ा ख़राब है। और वाकई मैं जब सोचता हूँ, जब वो मैं आमिर मुनीर साहब की वो ऑडियो सुनता हूँ कि इनके जामियास में ये बड़े वो गैर अखलाकी हरकत बहुत होती हैं, तो हो सकता है उससे वो छोड़ छाड़ के आ जाते हो। लेकिन यहाँ पर जो बच्चे सेटल हो जाते हैं, उनको अच्छे जॉब मिल जाते हैं, उनको ये मुरब्बी बनने की क्या जरूरत, इसलिए ये ज्यादा पढ़ते लिखते नहीं है। आज इस पूरी जमात में मुझे लगता है मुबशर कालम के अलावा मुझे तो और कोई मुफ्ती नजर आता ही नहीं है। जी, इस जमात में बड़े पढ़े लिखे लोग थे, इस जमात में बड़े बड़े पढ़े लिखे हकीम नूरुद्दीन के पाए का आज तक इनका आलम इसमें पैदा नहीं हुआ। मौलाना मोहम्मद अली के पाए का आज तक पैदा नहीं हुआ। और बड़े बड़े इनमें, और वो सारे कुछ लाहौर जमात में चले गए। इनको गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एज ए प्रोफेसर रिटायर हुए, माशाल्लाह आज भी जिंदा है। उनकी उम्र अब 100 साल के करीब होने वाली है। मैं इनके बारे में आपको कभी दिलचस्प कहाँ सुनाऊंगा स्टोरी कि इनके साथ क्या हुआ। तो ये है, इसीलिए इनके लोग नहीं आ रहे सामने। ये जो मौलवी है इनका कोई स्टैंडर्ड नहीं है, इनका कोई इंटरनेशनल लेवल का कोई मौलवी है ही नहीं। अव्वल तो वैसे ही अब इनको कोई पसंद ही नहीं करते। इन्होंने मिर्जा महमूद ने ये तफसीर कबीर और तफसीर सगीर लिखी थी उन दिनों में। उनकी एक ये कमेटी थी, वो आज इनको पढ़ता नहीं सिवाय इन्हीं के लोगों के। ये तफसीर कबीर वैसे भी इनकी इनकम्प्लीट थी, और बनाई भी इन्होंने, कमेटी एक बनाई थी, उन्होंने कंप्लीट की। बल्कि उन्होंने से एक मौलवी साहब थे, मौलवी पावा, तो वो एक दफा उन्होंने शिकायत कर दिया मस्जिद में कि काम हम करते रहते हैं और नाम खलीफा साहब अपना लगा लेते हैं। तो उनको जमात से फिर उन्होंने कुछ सजा वगैरह दी थी। तो ये तो जमात अब जहालत की तरफ जा रही है। हाँ, इल्म के मैदान में इनके पास पढ़े लिखे लोग हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, और बड़े अच्छे अटॉर्नीज भी हैं, और बड़े अच्छे। लेकिन जो मजहब में पढ़ गए वो वहीं रहे। सिर्फ उन्हीं लोगों ने प्रॉस्पर किया मजहब में जिनके पास माल होता था। जो माल जैसे आज अमेरिका से जो जब लंदन मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए जाता, आजकल भी जाता है, एग्जैक्टली मनी लॉन्ड्रिंग स्टिल कंटिन्यूज, लेकिन अब थोड़ा ये उस पर कंट्रोल हो गया है। अब चंदे भी तो कम हो गए हैं ना, तो ये वो काम करते हैं। उन्हें एक दो दफा या मिर्जा ताहिर जब यहाँ आए थे ह्यूस्टन में, इसकी मस्जिद की की बुनियाद थी उस वक्त, उससे पहले मैं इनको मिल चुका था। वो यहाँ मनार उमर साहब के चक्कर में इन्होंने मुझे देखा तो बड़ा देख के आंखें परे कर ली। अच्छा, वो जब ये जो जमात के लोग थे, ये जब आते थे, जो इनका ये तरीका होता है, जब आप खलीफा साहब को मिले तो उनको नजराना देना होता है। यहाँ पर आके वो नजराना खलीफा डायरेक्ट नहीं लेता। वो जो साथ इनके जो क्या कहते हैं सेक्रेटरी थे मुनीर जावेद, वो चंदे ले लेके, सॉरी नजराने ले लेके वो अपनी जेब में डाले जाते थे। अब हमारे सामने देखा है, वो बाद में खलीफा साहब को वो कब देते थे मुझे नहीं पता। अगर उसमें से अगर कुछ पैसा रख भी लेंगे तो खलीफा साहब ने क्या उनको पूछना है। तो ये मुनीर जावेद इनके जो सेक्रेटरी हैं, ये मिर्जा ताहिर साहब के जमाने में भी ये सेक्रेटरी थे। इनको लोग नहीं मिलते, इनको अपनी ट्रस्ट के लोग नहीं मिलते, क्योंकि ये होल जो है ना, इनके मामलात फिशी हैं। तो जो इनको मिलते हैं वो अपना हिस्सा तो निकालते हैं। सर्टनली वो इतने कौन से, मैं समझता हूँ वो बादशाह होंगे,
तो ये तो मैंने अपनी आंखों के सामने देखा है। तो लोग नजराने दे रहे थे, ये जनाब मुनीर जावेद साहब जनाब अली, इनसे पकड़ पकड़ के अपनी कोर्ट की जेब में डाले जा रहे थे। अब ये देखें, इनको कौन कहेगा कि ये बड़े दयानतदार हैं। मेरे जैसा जो कमजोर ईमान है वो तो शक करेगा कि अद्धा पैसा ये मुनीर जावेद खा जाएगा, बाकी अद्धा वो दूसरे खा जाएंगे। तो ये होता है, इनमें कोई ऐसा हिसाब किताब नहीं है। मैंने एक दफा अपने साला साहब से पूछा, ये उनके मजलिस शूरा के मेंबर थे, तो ये साल में एक दफा वाशिंगटन जाया करते थे ये शूरा की मीटिंग के पर। तो मैं इनसे पूछता था कि आपने क्या निजाम, क्या डिस्कस किया, क्या वो बजट वगैरह ये वो। कहते हैं वो हमारा सीक्रेट होता है, लेकिन हम वहां जाके ये सारा निजाम हिसाब किताब करते हैं। बहरहाल उन्होंने भी वो जैसे पंजाबी में कहते हैं ना, वो गोंगलुआ तो मिट्टी झाड़ी थी, तो इन्होंने भी गोंगलुआ पे मिट्टी झाड़ के मुझे बता दिया कि हमारा चेक एंड बैलेंसेस बहुत ठीक है, बहुत ठीक। जी ये मैंने आपको यानी मुख्तसरन बता दिया। जी मोहतरम मुश्ताक साहब, बहुत दिलचस्प रही आपके साथ गुफ्तगू। अब मैं आपसे आखिरी सवाल ये करती हूँ कि ये जो इतना ज़्यादा पैसा इकट्ठा होता है, आपने फरमाया कि जो जिस सूरत में भी चंदा इकट्ठा होता है वो सब खलीफा साहब की खिदमत में पेश होता है, तो खलीफा साहब उसका क्या करते हैं, आखिर उस चंदे का क्या इस्तेमाल होता है? जी यही सवाल मैंने उन साहब से भी पूछा। कहते हैं देखें हमने इतने मसाजिद बनाए हैं, यकीन कीजिए पिछले कई सालों में मैंने कोई नई मस्जिद नहीं बनती देखी। पब्लिकेशन तो वैसे ही नहीं हो सकती, पाकिस्तान में वैसे ही बैन है, इंडिया में मुझे नहीं मालूम कितने एमपी हैं। यहाँ पर दिखावे के लिए जर्मन में इनमें 100 मसाजिद के लिए चंदे इकट्ठे किए थे, मालूम नहीं बनी या नहीं। हाँ ये जब पानामा लीग निकली है, वो पानामा लीग में बहुत से लोगों के नाम आए जिन्होंने वहां सीक्रेट अकाउंट रखे थे। तो इनके खलीफा साहब का भी अकाउंट है, इनके खानदान के लोगों का भी। ये उन्होंने कहा कि जी हमने वहाँ पैसे रखे हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान में तो आपको पता है कि पाबंदी है, और ये भी डर है कि हमारे पैसे पे ये वो हमारे बैंक अकाउंट को फ्रीज ना कर दें। बस मतलब मैं वेबसाइट पे इनकी जाके देखा था, वहाँ हर चीज जो है वो कोई अब्दुल बाकी अरशद साहब कुछ इस तरह के किसी शख्स के नाम पे है। मतलब हर एक चीज जो है ना उसके पता नहीं बानी है या वो क्या है, मुंतजिम है, आई डोंट नो वो कौन है। मैंने इनको बताया था पिछले, जब ये मैं पिछले 7-8-10 साल पहले बताया था, जब मिर्जा ताहिर साहब की खिलाफत थी। मिर्जा ताहिर साहब अपने पिछलों के लिए तकरीबन 6 मिलियन या 8 मिलियन पाउंड स्टर्लिंग छोड़ गए थे। अब जी वो पैसा उनके पिछलों के काम आया। उनका तो कोई बेटा ही नहीं था, उनको तो बेटियां थी, तो उनके तो दामाद सारे ऐश कर गए। काश मेरी शादी वहां हो जाती मुझे भी कोई 4 पैसे मिल जाते जी इन्होंने वो ट्रस्ट बनाए हुए वहां पर, और ऐसे बंदे रखे हुए हैं जो कि इनके अपने वो होते हैं, जो इनके कॉन्फिडेंस के होते हैं, इनको पता होता है कि ये सारा पैसा नहीं खाएंगे, हो सकता है उसमें से किसी को दे दें। जिस तरह पाकिस्तान में आज मालूम होंगे आप, आए दिन वो कोर्ट्स जो है वो बताती रहती हैं कि जी इन्होंने किसी के ठेले वाले के दम, वो जरदारी साहब ने ठेले वाले के नाम अकाउंट खोला हुआ था, किसी ने वो झापड़ी वाले के अकाउंट, इनके भी ऐसे छोटे छोटे लोगों के नाम ये पैसे रखे हुए हैं इन्होंने। तो ये पैसा इनका बड़ा बड़ा, मैं तो समझता हूँ कि बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है। ये सिस्टम इनको पता कौन दे गए? ये सिस्टम इनको MM अहमद दे गए, जो कि पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर थे भुट्टो के जमाने में। तो वो इनको एक निजाम दे गए, और आजकल जो वहां पर हैं इनके वो अपने एतबार के लोग हैं जिन्होंने फाइनेंसेस को देख, फाइनेंसेस जो है ना उसका वो किया हुआ है। तो जैसे इस वक्त वो इनका क्या नाम है, रफीक कुछ ऐसे नाम है उनका, रफीक समथिंग जो भी है, वो इनका जो है ये हिसाब किताब रखते हैं। और बाकी तो जो पैसा वहां से चला जाता है, आजकल होल्डिंग तो कर नहीं सकते। मुझे नहीं पता, पहले ये करते थे मूवमेंट कि जब जर्मनी जाते थे, जाके जब जर्मनी गए तो बेशुमार लोग इनको नजराने देते थे, तो ये अपने ट्रंक्स की बूट में वो पैसा कैश ले आते थे। अब उनको पता लग गया, अब इनकी तलाशी होती है जब ये बॉर्डर क्रॉस करते हैं, इनकी पूरी तलाशी होती है। अब ये पैसे ऐसे नहीं ला सकते, ये जब से ये मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस पकड़े गए।
हाँ जी, उनका नाम रफीक हयात है। हाँ जी बिल्कुल, वो बहुत देर से ये इनके वहाँ अमीर हैं या क्या इनके पास पोजीशन है, बट इज वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी वहाँ पर। हाँ, तो उनके पास ये हिसाब किताब, मुझे लगता है कि ये इनको एम एम अहमद साहब तैयार कर गए थे, क्योंकि एम एम अहमद जी ये बहुत अरसा अमेरिका के अमीर जमात रहे हैं। जी हाँ, ये रफीक हयात साहब ये यूके के अमीर हैं। मुझे नहीं मालूम कि खलीफा की मौजूदगी में अमीर भी हो सकता है, क्योंकि यूके में तो खलीफा है, यूके का तो इंचार्ज खलीफा साहब के पास है, लेकिन मुझे नहीं पता कि खलीफा की मौजूदगी में कोई अमीर जमात भी होता है, ये मुझे मालूम नहीं। हो सकता। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह मोहतरम मुश्ताक साहब कि आप तशरीफ लाए, इतना वक्त आपने दिया और डिफरेंट एस्पेक्ट्स बताए, डिफरेंट सवालों के जवाब दिए। तो इंशाल्लाह अवेलेबिलिटी ऑफ टाइम पर हम आपको फिर से ज़हमत देंगे, और मेंबर्स के भी हमारे पास बहुत ज़्यादा सवाल इकट्ठे हो रहे हैं, बट जाहिर सी बात है कि टाइम लिमिट होती है। लगभग अबाउट 2 आवर्स हो गए हैं सर, तो इंशाल्लाह आज के लिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।